अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड रीडर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, एकदम खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय चैनल नावल सब। तो जी हम लोग का जो नावल है वो इश्क जो ममनू न रहा, असलम एस मरवा मिर्ज़ा। चलिए जी बढ़ते हैं इस नावल की आज की हमारी चौथी किस्त की जानिब। हाय जिहान, मेरे सामने होता ना तो मैं इसके हाथ चूम लेती। गुलबख्त ने अपने लाडले की आती सारी दुख खुशी की मिली जुली कैफियत में डूबी रुदाद सुने इसे अपनी गोद सर रखने को दी और अपने मुंह से स्लिप होती खुशी को रोक न सकी। मुझे लगा था आप मेरी तरफ है। कौन सा काम किया है उन्होंने हाथ चूमने वाला? मैं बता रहा हूँ, मैं बहुत गुस्से में हूँ और आप हंस रही है ददिया। साई ने लेटे लेटे नरोटेपन से शिकवा किया, जिस पर गुलबख्त भी क्या करती। दिल में जो साहिर की निकाह की खुशी थी वो छुपाई न छुप रही थी। ओए खुत्ते, इस खोचल ने वो किया जो तुझसे 4 साल तक न हो सका। बड़ी प्यारी है ईमान, चुलबुली सी, तेरे स्क्रू सही टाइट करेगी। मैं तो इसी पर खुश हुए जा रही हूँ कि चलो मेरे मेरे पर दादी बनने के आसार तो नमूदार हुए। गुलबख्त की जवाबी पर पुरजोशी पर वो मुंह बिसोड़ता उठ बैठा। इस वक्त मौसूफ नए नवेले दुल्हे कम देवदास बंजारे ज़्यादा दिखाई दे रहे थे। हुलिया भी अशकों जैसा लेकिन आफत अंगेज। आप खुश हो, लेकिन जो उन्होंने ईमान के हवाले से बोंगी मारी उसका क्या? और आपको बताया तो था उस अनान के मुतालिक जिस तकलीफ से मैं ईमान को बचाने की खातिर उससे दूर था। बाबा ने खुशी खुशी हमारी मुकद्दर में लिख थी। उनको ये सब बहुत अच्छा लग रहा है। ददिया लेकिन हालात की संगीनी आप भी नहीं जानती। साहिर की संजीदा सपाट लबो लहजे ने एक बेकली नमूदार हुई जिसने गुलबख्त को भी संजीदा किया। ए गुलते हैं, वो साहिर की असल उलझन अब समझी। चलो जो होगा देखी जाएगी, अभी तो मुँह मत बना। और शहजादे, तुझे तेरी ईमान मिली है, हंसी ले, क्या रसी सास जैसी थना बना रखा है। गुलबख्त ना तो खुद संजीदा रह सकती थी ना साहिर को रहने दिया। मौसूफ मुस्कुराती आंखों चुराते मंजरों को पागल कर गए। क्या ददिया, सारा मूड बर्बाद कर दिया आपके जिहान साहब ने? हंसने का बिल्कुल दिन नहीं। आप अभी कॉल करके बाबा की क्लास ले, बस तभी ये मूड ठीक करूँगा। साहिर ने भी कसम खा रखी थी कि इंसानों की तरह लाइन पर ना आने की, जबकि इधर साहिर रूठ कर तकाजा किया और उधर गुलबख्त साहिबा के फ़ोन पर उनके खुदचल पुत्र की कॉल आती दिखाई दी। हे आ गया फ़ोन, अब ज़रा मेरा भरम चेक कर तू बस। बख्त साहिबा ने शरारत भरी सरगोशी करते साथ जैसे ही फौरी ड्रामाई ब्रह्मी वाला तासुर चेहरे पे सजाए कॉल रिसीव की, तीवरी चढ़ाई। साहिर ने मुस्कुरा कर वापस अपना सर उनकी गोद में रखे सारी तवज्जो दिया पर मरकूज की। अम्मा जान, इस वक्त जिहान और मुनीरा कमरे में काउच पर बैठे थे और वो दोनों यकीन वासिक था कि मुल्ला की दौड़ उसी मस्जिद तक है। ओए खोते, ये क्या किया है तूने मेरे बच्चों निगड़े के साथ? कोई शर्म होती है, कोई हया होती है? इतना खूबसूरत मजाक ना मैं पूछती हूँ, इससे ज़रा कम प्यारा मजाक नहीं सोचा तेरी उल्टी खोपड़ी को। गुलबख्त के अव्वल जुमले तो साहिर को भी एटीट्यूड में ले आए और मुकाबिल के ऑन स्पीकर पे मुनीरा और जिहान की सूरतें तक उतर गई, मगर आखिरी जुमले पर रिएक्शन यकसर बदला। गोदी में सर रखकर मकरूर तासुर देते साहिर ने खुशमुखी नज़रों से हंसती दुधिया को आईब्रो चिकाते घूरा, जबकि उस जानिब दोनों मोहतरमीन की थमी सांस बहाल होकर हंसी बनी। हाँ हाँ मजान, मुझे पता था अब ज़रूर मुझ निकम्मे का सर खून बढ़ाएगी, तो गोया लाडले आपके पास पहुंच गए। मेरी माँ ने तो इसे कुछ दिन वहीं रोक कर रखे, वरना इसका कोई भरोसा नहीं कि चंद दिन के अंदर रुखसती करवाए, हमें दादा दादी और आपको परदादी बना डालें। जिहान की शरारत और ढकी छुपी बातों का मफहूम गुलबख्त के चेहरे पर खूबसूरत मुस्कुराहट खिला गया, जबकि दूसरी जानिब मुनीरा ने हंसकर जिहान के बाजू पर मुक्का जड़ दिया। बच्चे जी की कैसी मिसी का अहवाल? जिहान ने मुनीरा को बड़ी तफसीली सुनाकर खुश कर दिया था। हाँ तो दादा बनता सूट नहीं करेगा क्या? क्योंकि अभी तो मेरा जिहान फीडर पीता है। ओए बात सुन, अब मैं इतनी भी तुम दो की तरफ नहीं हूँ। मेरे बच्चे की सांस सुखा दी तूने। जिहान, ना कोई शर्म कर, सीनियर खुदे जितना हो गया है तो पर अभी भी तेरे बिगड़े लौंडे वाली हरकतें ना गई। मेरी मासूम नी मुनीरा का जिगरा है जो तुझ आफत अंगेज की साथ 33 साल गुजारा कर रही है। अब कान की मैल निकाल कर गूगल सुन मेरी। आकर मेरे पुत्र की मिन्नतें करो, मनाओ इसे, वरना मेरे साथ ही सेटल होने का सोच रहा है। ददिया की रूपदार बातें जरा साहिर के दिल में ठंड उतार गई, जबकि ध्यान उसका ददिया की पहली बात पर उलझा था। दूसरी जानिब जिहान का कहकहा पूरी कमरे में पूरी दिलकशी से गूंजा। अम्मा जान, हम तो नहीं आ रहे, देखिएगा कैसे सर की बल आएगा खुद, क्योंकि उसकी जान जिस चिड़िया में है वो यहाँ है। हाँ हाँ, इसे कहीं वही सेटल हो जाए, हमें कोई भी इशू नहीं। जिहान ने भी कसम खाई थी कि दुनिया के आफत बाबा बनने का अवार्ड पाकर ही दम लेंगे। हैं ओए जहान,
اور جی ہاں، ہم دادی پوتے کو انڈرسٹیمیٹ نہ کر گل وقت بظاہر ہنس رہی تھی، پر پوتوں کی خشونت بھری نگاہیں اس کے سبب روب بھی برابر ڈال رہی تھی۔ اماں جان، یہ جو لاڈلا آپ کے پاس پہنچا ہے نا، ایمان سے بڑی پیاری سی ملاقات کر کے آیا ہے۔ وہ تو موصوف کو رسنا آیا تھا تو انا کے مارے نکل گئے پہاڑوں پر، ورنہ اہو سمجھ جائے۔ جیہان کی رازداری پر گلبخت نے حیرت و خوشی سے واپس گود سے سر اٹھا کر بیٹھتے ساحر کو دیکھا، کیونکہ ددیا کی نظر اس کو پریشان کر گئی۔ کھا قسم میری، گلبخت نے فوری یقین مانگا۔ اپنی کھا لیتا ہوں، اب آپ سمجھ جائے خود ہی، رکھے ذرا موصوف کو 10-15 دن اور بھینسوں کا گوبر ووبر اٹھوائے، اور پھر اس کے ساتھ ہی آ جائیے گا، کیونکہ میں اور منیرہ رخصتی کا بہت جلد کرنے کا پلان کر رہے ہیں، یعنی ایک اور سرپرائز آپ کے روسے پوتے کے لیے، لیکن یہ سیکرٹ ہے ہمارا۔ چلے اللہ حافظ۔ جیہان نے مسکراتے ہوئے گلبخت کو نہال کرنے کو اتنی خوبصورت خبر سنائی اور رابطہ منقطع کیا، جس پر وہ مسکراتی ہوئی فون بند کی خود کی طرف آنکھیں چنی کر کے تکتے اپنی جان سے پیارے ساحر کی طرف متوجہ ہوئی۔ میں نے بہت روب ڈالا دونوں کی، میرے روب سے ٹانگیں کانپ رہی تھی۔ ددیا نے سرے سے جھوٹی بات پر ساحر نے منہ بسورا۔ جی دکھائی دے رہا تھا آپ کا روب بھی اور ان کی کانپتی ٹانگیں بھی، آپ سب ملے ہوئے ہیں، جائے آپ سے بھی نہیں بولتا، گڈ نائٹ۔ وہ فوری ددیا سے روٹھے وہ اٹھ کر چلا گیا، جس پر کتنی دیر ہی گلبخت ہنستی ہی چلی گئی۔ جاتے پوتے کا واری قربان ہوتا صدقہ اتارا، گویا ساحر کا ایمان سے ملنا اب تک ان کی سب سے بڑی راحت بن گئی ہو۔ ادا پیا، یہ ایمان آپی کو کیا ہوا ہے؟ نکاح ہوتے ہی کھسک تو نہیں گئی؟ کب سے اکیلے ہی مسکرائی جا رہی ہیں؟ کیا میں ہادی کی گندی جراب لے کر آؤں؟ وہ سنگھاتے ہیں تو ہو سکتا ہے ہوش میں آ جائے۔ ادا جو کب سے کچن وغیرہ کا کام سمیٹنے کے بعد تایا جان کو ان کی بیڈ نائٹ ٹی دے روم میں آئی تو لیزا نے فوری بیڈ سے چھلانگ لگاتے ادا کے پاس آتے ڈر کر اکیلی اپنا پینڈنٹ چھو کر چھت پر لگے فانوسی جھومر کو لجائی نظروں سے تکتی ایمان کو دیکھتے فکر لٹائی۔ ہاں، تم نے اسے ہادی کی جراب سنگھا کر کومے میں پہنچانا ہے کیا؟ جاؤ تم اپنے بستر پہ اور سونے کی فکر کرو، میں پوچھ لیتی ہوں اس سے، چلو بھاگو۔ ادا نے مسکراہٹ دباتے لیزا کو سونے بھگایا اور خود سیدھی ایمان کے پاس گئی اور اس کے پاس بیٹھی۔ جیسے ہی ایمان نے فوری مسکراہٹ روکتے ادا پیا کو دیکھا، اور آج تو اسے پوری دنیا پر پیار آ رہا تھا، تبھی ادا سے بیٹھتے ہی لاڈ سے لپٹی۔ بہت خوش ہے میری بلو رانی، یہ ساحر کی کس کی کمال ہے، یا اس کیڑے کا جو تمہیں کاٹا تھا، محبت نامی کیڑا؟ ادا کی ملائم سرگوشی پر ایمان نے بوکھلا کر بیچ کا فاصلہ استوار کیا۔ ادا اس کی گھبراہٹ کو مسکراتی نظروں میں مقید کیے مسرور سی تھی۔ کیا واقعی مجھے ان سے محبت ہے اپیا؟ ایمان کے روم میں پنپتی الجھن پہ ادا نے اس کا ہاتھ اپنے خوبصورت ہاتھ پہ مقید کیا، شفیق نگاہ ضبط کی۔ تمہارے رنگ ڈھنگ دیکھ کر تو یہی لگ رہا، لیکن یہ محبت تمہارے حق میں جائز ہے۔ اب سو جی بھر کر اس انسان کے بارے میں سوچو، لیکن اتنا مت سوچنا کہ پیپرز اور ٹیسٹ میں ساحر نام لکھاؤ۔ تم ساحر سے ہی محبت کر سکتی ہو، کیونکہ اب سے وہ تمہارا ہے۔ اپنی ہر سوچ، محبت کی ہر کیفیت اب تمہارے دل میں ساحر کے نام رہے، اس کا خیال رکھنا۔ ایک لڑکی کی محبت سے 100 گنا مضبوط اور خوبصورت ہوتی ہے۔ ادا اسے سرگوشی کی صورت میں محبت کے سنگ یہ سیکھ دیتی بہت پیاری لگ رہی تھی، جبکہ ایمان کو لگا دل کی دھڑکنیں اچانک تیزی اختیار کر گئی ہو۔ انہوں نے مجھے بہت پیار سے چھوا پیا، آج باہر سب رکا نہیں، آج میرا دل رک گیا۔ میں اس فیلنگ کو دماغ سے چھٹک ہی نہیں پا رہی، ابھی بھی مجھے صرف وہ یاد آ رہے ہیں۔ ان کی خوشبو ہزاروں پرفیوم سے بھی پیاری ہے، ابھی بھی لگ رہا ہے کہ مجھ سے لپٹی ہے۔ اب یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ؟ ایمان کی دلی لرزتی کیفیت اس کے ساحر کے احساس کو تشنگی سے بیان کرنا ادا کو رشک میں مبتلا کر رہا تھا۔ تمہیں وہ ہمیشہ سے پسند ہے، بس احساس تمہیں اب ہوا اچانک۔ من چاہا شخص دیکھ بھی لینا تو جسم و جان میں بہار اتر آتی ہے۔ میری دعا ہے تم یوں ہی اس من پسند شخص کے ڈھیروں محبت بھرے لمس پاؤ، لیکن اتنا خود پر ان کا خیال سوار نہ کرو کہ یہ دنیا تمہیں ان کا شیدائی کہنے لگے اور تم سے دوسرے اہم معاملات چھوٹ جائے۔ اب اچھی سی دعا کے ساتھ ان کو بھی سوچو سے رخصت دو اور خود بھی سو جاؤ، صبح کالج بھی ہے۔ ادا نے اس کے پیارے سے چہرے پر بکھرے بال سمیٹے اور پکڑ کر لٹایا، جس پر وہ ادا اپیا سے اٹھ کر پھر سے ہگ کیے لپٹی۔ اس کی اس درجہ شدت پر ادا تک گھبرا گئی، کیونکہ بیچاری کو اس آفت نے گھوٹ ڈالا تھا۔ بس تمہارے بھیا تک مجھے سلامت پہنچنا ہے لڑکی، کیا ہڈیاں کریک کرو گی؟ ہاں چلو سو جاؤ، شب بخیر۔ ادا کی شرارت سے جتانے پر ایمان ہنس کر اسے آزاد کر گئی۔ بھیا بھی یوں ہی کریک کریں گے آپ کو، ہی
ایمان ایک ہی دن میں ایسی خطرناک ہو چکی تھی کہ اس کے ایک شرارتی جملے پر ایدا کے چہرے پر سرخی چھلکی۔ بہت خراب ہو تم ایمان چلو سو جاؤ، تم بھی لیزا، ان سیریلز کی جان بخش دو۔ ایدا نے لیزا کو 1 بجنے کے باوجود ٹیپ میں گھسا دیکھتے اسے فوراً سے اس کے ہاتھ سے ٹیپ چھپٹا اور ایئر فونز بھی کھینچے، جس پر لیزا نے منہ بسورا پر بیچاری کی آنکھیں نیند سے ابلی تھی، تبھی فوراً شرافت سے سو گئی۔ ایدا خود بھی عشاء کی نماز کے لیے وضو کرنے پڑی اور اٹیچ سٹنگ روم میں کی طرف ہی وہ نماز ادا کرتی تھی۔ ایمان نے کروٹ بدل کر بلینکٹ سر تک اوڑھا، مگر ساحر کی یاد قرار و سکون لوٹ گئی۔ اسی لمحے ایمان کے فون پر میسج ٹون بجی۔ تو آئی لیکن ہم سے ملے بنا نکل گئی۔ اب سب کچھ ساحر بھیا ہو گئے نا؟ میں ناراض ہوں۔ اشبا نے پہلے تو اسے ساحر کا نمبر بھیجا، ساتھ ہی شکایتی میسج۔ یار انہوں نے مجھے کسی اور کے قابل چھوڑا ہی نہیں، کیا بتاؤ، اب تک ان کا سحر خود پر سے جھٹک ہی نہیں پا رہی اشبو۔ میں نے نہیں بچنا۔ جواباً ایمان نے وائس نوٹ بھیجا۔ اشبا نے اس کی بے قراری اس کی آواز سے بھی محسوس کی تھی، دل کیا جا کر ایمان کا ماتھا چومائے۔ ایسی بے قراری تڑپی ہوئی وہ آفت لگ رہی تھی۔ ہاں میری جان کی ٹوٹی، لگتا ہے بھیا نے تجھے گوڈے گوڈے اپنے عشق میں ڈبکی لگوا دی۔ چل کوئی نہیں، حوصلہ رکھ، تجھے ہم پکا یہاں لے آئیں گے تیرے ان کے پاس۔ رومانٹک سین کے داستان کل کالج سنوں گی، ابھی میں نے تجھے بھیا کو اور بھیا کو تیرا نمبر بھیجا ہے۔ گڈ نائٹ شونا مونا اما وغیرہ کر لو، اجازت ہے۔ اشبا نے بھی ہنس کر وائس نوٹ بھی بھیجا، جس پر ایمان کے بھی دانت نکلے۔ چھچوری، ہمارے بیچ ٹھرکی نبھانے بیچ جیسا کچھ نہیں، تو کرنا انان کو اما آلے، ذرا تیرا بھی بندوبست کرتی ہوں، بس دعا کر وہ زیادہ غصہ نہ ہو۔ چل بھاگ، مجھے اپنے ساحر جی سے بات کرنے تھے۔ ایمان نے نمبر ملنے کی خوشی میں بیچاری سہیلی کو فوری فارغ کیا، اور اشبو اسی پر خوش تھی کہ انان کے ساتھ اس کا ذکر ہوا، جبکہ ساحر نے اشبا کا میسج بھیجتے ہی ایمان کے نمبر سیو کیے۔ 10 بار کال کی پر اس کو بزی دیکھ کر ساحر کو غصہ آیا۔ اس وقت بھی ان چڑیلوں کو آرام نہیں، جب اشبا کا نمبر ملا ہے تو وہ بھی بزی، اوپر سے ساحر کو کب سے مچھروں نے بری طرح تنگ کر دیا تھا۔ ایمان نے جیسے ہی کال آف کی، ساحر کی آتی کال پر فون چھوٹ کر بیچاری کے ناک پر جا گرا۔ فوری کراتی اٹھ بیٹھی۔ یہ تو لیزا ٹن ہو چکی ہے، ورنہ ایمان کے بھیانک چیخ پر مردے تک کفن پھاڑ کر اٹھ جائیں۔ ایمان کا دل کیا، فون دیوار سے پڑکے ان نون نمبر پر ساحر کے ہوتے گمان نے ایمان کو ناک کا درد بھلا دیا۔ ایمان، ساحر کا فون لگتا ہی پکارنا ایمان کو پھر سے گھبراہٹ دے گیا۔ جی، فوری حلق تر کیا۔ ویئر از انان؟ وہ گھر بھی نہیں دکھائی دیا۔ کیا اسے ہمارے نکاح کا علم ہے؟ ساحر کا پہلا سوال ہی ایمان کو اداس کر گیا۔ وہ میڈیکل کیمپ کے سبب سندھ گیا ہے، اس سے رابطہ نہیں ہو سکا۔ اسے نہیں پتا کوچ، ایمان نے فوری بتایا۔ اوکے، میری بات غور سے سنو۔ ساحر کی تمہید پر ایمان کو پھر سے ناک میں درد اٹھتا محسوس ہوا۔ ابھی نہیں پلیز، ابھی میری غور والی بتی گل ہو گئی۔ فون اتنی زور سے میری ناک پر گرا کہ مت پوچھیں۔ آپ نے صرف انان کا پوچھنے کی کال کی؟ ایمان نے روحان سے لہجے پر ساحر میٹرس پر آ کر بیٹھا۔ کمرہ بہت خوبصورت تھا، پر جب تک کوائل کے اثر سے مچھر سارے مر نہ جاتے، سکون جیسی کوئی چیز موجود نہ تھی۔ مجھے اتنے سکون سے نکاح ہونے پر حیرت تھی، تبھی کنفرمیشن لے رہا تھا۔ اور اتنی رات فون تمہارے ہاتھ میں کیا کر رہا تھا؟ تم اور اشبا الو کی طرح اس وقت جاگ کیوں رہی تھی؟ کہیں ہمارے ملنے کی داستان تو گوش گزار نہیں ہو رہی تھی؟ خبردار، اگر تم نے ایسا کیا جان لے لوں گا تمہاری ایمان۔ ساحر کے اس کے لیے اٹیچمنٹ یوں ہی سختی دکھانا ایمان کو اور اداس کر گیا۔ دل چاہا سچ میں رو دیں۔ کیا آپ یہ چاہتے کہ میں ہماری بات کسی سے نہ کروں؟ ایسے تو میرے پیٹ میں درد ہو جائے گا۔ ایمان کی آواز صدمے کے سنگ رند کا سرگوشی بنی۔ مدھم مسرور مسکراہٹ ساحر کی ہونٹوں کا احاطہ کیا۔ برداشت کرو یہ درد، اب سو جاؤ۔ ساحر نے آواز میں نرمی لائی، مگر فون بند کرنے کے احساس پر ایمان کا دل رکا۔ آپ واپس کب آئیں گے؟ ایمان نے ہمت کر کے پوچھا۔ جلد، ایک لفظی جواب۔ اوکے بائے۔ ایمان کا گلاب چہرہ مرجھا گیا۔ یہ ساحر تو بہت سپاٹ تھا۔ سنو، سمٹ کا سینے میں پھڑ پھڑاتا دل اس کی پکار پر پھیلا۔ جی جان سے حاضر ہونا جیسا اپنا پن تھا ایمان کا جی میں۔ کیا میرے ہونے کی قیمت چکا لوگی ایمان؟ ساحر کا اشارہ اس تکلیف کی جانب تھا جو انان اسے ذہنی طور پر دینے والا تھا۔ کیسی قیمت؟ ایمان کو بھی یہی لگا کہ وہ انان کی بات کر رہا ہے۔ کچھ پرومس کرنے ہوں گے۔ انان کا جو بھی رد عمل ہوا تم حرف بہ حرف مجھ سے ڈسکس کرو گی، اور اس کا جواب میں اسے خود دوں گا۔ کسی بھی چیز کے لیے خود کو بلیم نہیں کرنا، نہ پریشان۔ ساحر کا نرمی سے وعدہ مانگنا اتنا پرسکون کرتا ہوا لگا کہ ایمان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ اتری۔ وہ چیخے گا مجھ پر، ناراض ہوگا بہت، مجھے
पहली बार डर लग रहा है उसके आने से। ईमान ने ना चाहते हुए भी साहिर के सामने अपना डर कहा, मैं तुम्हारे साथ हूँ, जब तक तुम्हें किसी शय से नहीं डरना, कूल और रिलैक्स रहना जैसी तुम हो, ओके। साहिर के प्यार से समझाने पर वो उदास सा मुस्काई, क्योंकि इससे बिल्कुल दोस्त बनकर बात कर रहा था। अब डर नहीं लग रहा, आप तो बहुत स्वीट है, मैं ऐसे ही बचपन से आपसे घबराती रही। ईमान की शौक सरगोशी मुकाबिल की भी संजीदगी ज़ाहिर करने का सबब बनी। स्वीट हरगिज़ नहीं हूँ मैं, सो जाओ। साही नहीं चाहता था कि उसके रूप से निकले, डरती घबराती रहे, ये इसकी चाह थी। सुने, फिर से हिम्मत किए पुकारी। साहिर जिब्रान का दिल धमकता जा रहा था। अपने इख्तियार से वो जल्द या बदीर बाहर करने पर आमादा थी। मैं आपसे नाराज़ हूँ, भूलिएगा मत। ईमान की याद दहानी इस लड़की से ज़्यादा खूबसूरत थी। मैं मना लूँगा, तुम भी याद रखो, गुड नाइट। कुछ तो था साहिर के लहजे में, इस्तिक़ाक़ में, कि ईमान इससे राब्ता टूट जाने के बाद भी ठीक से सांस हमवार न कर सके, लेकिन उस खुमार के सबब इसे नींद बहुत खूबसूरत आई। एक नई खूबसूरत सी सुबह आ चुकी थी। परिंदों की चहचहाहट, दरख्तों के पत्तों की सरसराहट बता रही थी कि मौसम में लुत्फ व राहत घुली है। आसमान सफ़ेद बादलों की गोलों से ढका था तो सूरज मियाँ गाहे बगाए अपनी पूर्ण रौनक किरणों से फ़िज़ा की हिद्दत बढ़ाते फिर छुप जाते। आलम हाउस में सब हज़्म तो नाश्ते की मेज़ पर जमा थे। ईमान, हादी और लीज़ा बिल्कुल कॉलेज स्कूल के लिए तैयार थे, जबकि आइस आज घर ही था, क्योंकि रात इसकी थाईलैंड की फ़्लाइट थी तो कुछ देर आराम करना ही चाहता था। ऐदा अभी घर ही रहने वाली थी। जियान न्यूज़पेपर का सरसरी जायज़ा लेते चाय पीने में मसरूफ़ थे, जबकि रोहा और अरीशा भी नाश्ता ही सर्व करते अपनी अपनी कुर्सी संभाल कर बैठे। अल्लाह का शुक्र, कल की तकरीब खैर व आफियत से हो गई। जियान ने न्यूज़पेपर फोल्ड करते सब अहल खाना को मसरूर निगाहों में लेते मुस्कुरा कर कहा, जिस पर सब तायद में मुस्कुराते, अलबत्ता ईमान ब्लश करती नज़र झुका गई। अल्लाह का बेहद शुक्र है जियान, अल्लाह का बेहद शुक्र है भाईजान। वैसे रुखसती कब तक का इरादा है? मतलब अभी तो हमारी ईमान पढ़ रही है ना? रूहान ने जिक्र ही कुछ ऐसा किया जो ईमान की धड़कनें मुंतशिर करता। तवज्जो भी स्लिप कर गया। दम साधे वो बाबा के जवाब के मुंतज़िर थे, मगर गाड़ी के हॉर्न के सबब जियान जवाब ही न दे सके। लगता है अन्ना आ गया। ऐदा ने मुस्कुराते अंदाज़ा लगाया, जिस पर रूहा और ईमान के चेहरे फीके पड़े। मगर 2 मिनट ही गुजरे थे कि आलम हाउस के एंट्रेंस चौकीदार बाबा से मुँह मारी करते कोई मॉडर्न लड़की ज़बरदस्ती घर में घुसी, जिस पर नाश्ता करते तमाम नफूस मुतवज्जो हुए। कहाँ घुसी जा रही है आप? साहब, ये लड़की मेरे मना करने के बावजूद अंदर आ गई। चौकीदार बाबा ने अव्वल जुमला नागवारियत से इस मॉडर्न लड़की को कहा, साथ ही ज़ियान के सवाल या नज़रों का डर जवाब दिया। हर कोई ज़ोए को देखकर मुतफक्किर था, लेकिन रोहा तो सब जानती थी। तभी चेहरे का लंग लट्ठे की माने हुआ। ठीक है रमज़ान, तुम जाओ, हम खुद पूछ लेते हैं। जियान उठकर आ गया और नरमी से रमज़ान को जाने का कहा, जिस पर जोए ने महजूज से नज़र इतने भरे घर के अफराद खाना पर डाली। अपना बैग भी उसके साथ था, जिस पर ज़्यादा उजले। साथ ही अन्नान की गाड़ी के हॉर्न पर जोए सिम सब एक बार फिर मुतवज्जो हुए, जो पोर्च में गाड़ी रुकते ही अंदर एक अनजान लड़की की ज़बरदस्ती घुसने का अहवाल रमज़ान से जाने फौरी अंदर लपका। कौन हो तुम बच्चे, और ये साजो सामान समेत हमारे घर में आने की वजह? जियान ने ज़रा सख्त लहजे रखते जोई को देखते इस्तफसार किया, जिस पर वो अपना सूट केस वही छोड़े शर्बार नज़र ईमान पर डाले। ठीक जैन आलम के करीब आ रुकी। मैं, लगता है अन्ना ने अब सबको बताया नहीं। कहा भी था उसकी कि अपने सगों को इस क़यामत के टूटने के लिए ज़हनी तौर पर तैयार कर लेना, मगर नहीं, अज़ल का ढेर शख्स। हाँ, बाय द वे माय नेम इज़ जोहे, मैं मिसिस अन्नान इब्राहिम। जोहे ने मुस्कुराती नजस निगाहों से सबके सवालिया चेहरे को देखते बम फोड़ा, जिस पर एक लम्हा सबके पैरों तले से ज़मीन सर की। वहीं अंदर कदम रखते अन्नान के चेहरे की रंगत भी पीली पड़ी। किस किस्म की बकवास है ये? अन्नान की बीवी कैसे हो सकती हो तुम? वो अपनी ज़िंदगी का इतना बड़ा फैसला हम सब से छुपा कर नहीं कर सकता। ज़ियान नागवारिया से जोई को कही की नफ़ी की, जिस पर अन्नान का दिल चाहा कि इसी जगह ज़मीन में गिर जाए। मैं कई माह से उसके निकाह में हूँ और थाईलैंड से यहाँ इससे शादी ही करने आई हूँ। ओह, नाम लिया शैतान हाजिर, आप इसी से पूछ लें। जोए मस्त व बहके टोन में अपने ही नशे में धुत थी, जबकि ऐदा, लेज़ा, हादी शिशदर थे और आइस और ईमान की तकलीफ बिल्कुल एक सी थी। ईमान को जिन नम नज़रों से अन्नान को देख रही थी, वह से नोच कर खा रही थी। सब ने बैक वक्त करीब आकर रुकते हिकारा से जोई की कीनातोज़ मुस्कुराहट को तकते अन्नान को देखा, जैसे वो सब इससे फौरी तरदीद तलब कर रहे हों। कह दो अन्नान कि ये सब झूठ बोल रही है। इस बार अरीशा दिल पर हाथ रखे बोली, झूठ होगा तो बोलेगा ना, ही इज़ माइन। जोई ने इसके चेहरे की अजियत तक चहक कर बताया, और इससे पहले जोई मजीद सबके दिल में जहर घुलती अन्नान ने इसकी बाजू दबोचते पहले तो इसका फ़ोन खींचा और घसीटता अपने कमरे की तरफ लेकर बढ़ा। जियान पीछे जाना चाहते थे, पर आइस ने रोका। मैं आपको सब
میں آپ سب کو بتاتا ہوں ویٹ۔ انان نے زوئی کے چیخنے چلانے کا لحاظ کیے بنا اسے کمرے میں لے جاتے بری طرح بیڈ پر دھکا دیا اور اس پہ حاوی ہوتا ایک ہی جھٹکے سے زوئی کی گردن دبوچی۔ یہ مت سمجھنا کہ میں اب تمہارا غلام ہوں زوئے، یہ تمہارا تھائی لینڈ نہیں، یہ تمہاری جہنم ہے۔ جب تک میں تمہارا پھیلایا زہر صاف نہ کر لوں یہی مرو گھٹیا عورت۔ انان کا ایسا بھیانک روپ دیکھ کر زوئی کی ریڑھ کی ہڈی تک سنسناہٹ بیدار ہوئی۔ پچھتاؤ گے تم، مجھے میرا فون دو۔ زوئی اس کے گلا دبوچنے کے باوجود حلق کے بل چلائی جس پر وہ اس کی سانس تک گھوٹ دیتا، لیکن اتنی جلدی سے موت آئی، یہ موت کی بھی توہین تھی۔ پچھتاوا کیا ہوتا ہے یہ تم اب جانو گی۔ انان اس کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑتے چنگارتی آواز میں باور کروایا۔ اس سے پہلے زوئی سنبھل کر اٹھ پاتی انان نہ صرف اس کے منہ پر دروازہ بند کر گیا بلکہ لاک بھی کیا۔ چابی اپنی جینس کی جیب میں گھسائی مگر جیسا ہی پلٹا ملازم سے ٹکرایا جس کے ہاتھ میں کل نکاح کی سیریمنی کے لیے کچھ ڈیکوریشن کا سامان تھا۔ معاف کیجیے گا چھوٹے صاحب۔ اس سے پہلے ملازم معذرت کیے جاتا انان کی نظر زمین پر پڑے ساحر اور ایمان کے نام پر گئی۔ ویٹ، یہ کیا ہے؟ کس چیز کی سجاوٹ ہے؟ انان کے کھردرے استفسار پر وہ فضل نامی آدمی متوجہ ہوا۔ جی وہ کل شام ایمان بی بی کا ساحر صاحب سے نکاح ہوا نا؟ یہ سب سامان وہی ہے، لان میں بکھرا تھا تو میں نے ابھی سمیٹا۔ انان کو لگا کسی نے کنچری سے اس کے سینے میں کھونپ دی ہو۔ لمحے بھر کو وہ لڑکھڑایا، آنکھوں میں تکلیف کی حد اتری، بپری موج بنا۔ وہ واپس ڈائننگ ہال کی طرف بڑھا تو سب آپس میں چیمک ویا کرتے۔ نفوس بھی تھمے۔ انان نے بنا کسی کا لحاظ کرتے ایمان کے قریب رکتے اس کے بازو جس بے دردی سے کھینچی۔ سب کے چہرے پر انان کی اس حرکت پر سپاٹ ہوئے۔ تمہاری ہمت کیسی ہوئی اس ساحر سے نکاح کرنے کی؟ انان کی دہاڑ پر عالم ہاؤس میں کسی نگارے سے گونجی۔ ضیا نے لپک کر فوراً ایمان کو انان کی وحشی گرفت سے آزاد کی اپنے سینے سے لگائے جو انان کے چیخنے پر سہم گئی۔ لیزا اور ہادی کو روحا نے اسکول روانہ کر دیا تھا سو باقیوں کو اس وقت سانپ سونگھ چکا تھا۔ میں نے کروایا ہے نکاح۔ خبردار جو دوبارہ تم نے ایمان کو اس طرح چھونے کی کوشش کی، پہلے تم اپنی صفائی دو پھر یہ پوچھنے کی ہمت کرنا کون ہے یہ لڑکی جو تنتناتی ہوئی عالم ہاؤس پہنچ جائے۔ ضیان کو پہلی بار غصے میں دیکھ کر ہر کوئی سن پڑا، خود ایمان جسے لگا وہ ابھی صدمے سے گر پڑے گی۔ آپ سب نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا، میری ایمان اس منوس کو دیکھ کر۔ اور تم کتنی کمزور نکلی وعدے میں۔ آئی ہیٹ یو ایمان۔ مما آپ تو سب جانتی تھی نا میں ایمان سے محبت کرتا ہوں، پھر کیوں نہیں دیا آپ نے یہ ظلم؟ یا میرے خدا یہ کیا ہو گیا؟ انان اس وقت پاگل ہو رہا تھا۔ ہر کوئی کربناک نظروں سے انان کی تکلیف دیکھ رہا تھا۔ آئس نے اسے لپک کر سنبھالنا چاہا مگر وہ اسے خود سے چھڑوائے روحا کو پکڑے جھنجھوڑ گیا۔ اب سب کی امتحان لیتی نظریں روحا پر تھی۔ آئی ایم سوری انان، میں ایمان کو اس ذہنی اذیت سے بچانا چاہتی تھی جو اسے تمہاری بیوی بن کر ملتی۔ تم بھی کبھی خوش نہ رہ پاتے کیونکہ وہ تم سے پیار نہیں کرتی۔ بھائی صاحب زوئی نے میرے انان کو ٹریک کیا ہے، پلیز آپ اس پر غصہ مت ہوں۔ روحا نے بھی اپنی خاموشی توڑنے کا فیصلہ کیا جبکہ ایمان نے بابا سے خود کو چھڑواتے نم ہوتی آنکھوں سے انان پھر روحا کو دیکھا۔ انان اپنا سر جکڑے وہی کرسی پہ ڈہ گیا۔ اس سے سانس نہیں لیا جا رہا تھا اور اس کی یہ حالت ایمان کو ذہنی اذیت سے دوچار کر گئی۔ روحا نے ہر بات پوری تفصیل سے سب کو بتائی جبکہ ایمان وہی انان کے قدموں میں بیٹھی جسے وہ بری طرح جھٹک کر اٹھتا وہاں سے چلا گیا۔ ایمان کو روتا دیکھے آئس اس کی طرف بڑھا اور بازو سے پکڑ کر ایمان کو زمین سے اٹھائے اپنے ساتھ لگائے اسے کمرے کی طرف لے کر چلا گیا جبکہ روحا کو ایدا نے سنبھالا اور عریشہ ضیان اپنے سر تھامے صوفہ پر لڑک چکے تھے۔ وہ مجبور تھا بھائی صاحب، بہت تکلیف سے گزرا، میں نے اپنے بچے کی خوشی بھی چھپ چھاپ اجڑنے دی، پلیز معاف کر دے اسے۔ روحا کے سسک اٹھنے پر عریشہ نے اٹھتے ہی اسے اپنے سینے سے لگائے۔ میری جان رو مت، کوئی انان کو کچھ نہیں کہے گا مگر اس کی ایمان کے لیے جنونی پسندیدگی تم نے ہم سے کیوں چھپائی روحا؟ ہم کچھ بھی کر لیتے پر اسے ظاہر کرنا کرتے، ہمیں ساری عمر کے لیے تم نے احساس جرم میں مبتلا کر دیا میری بہن۔ عریشہ خود کو نہ روک سکی۔ ایدا کے اپنے آنسو بے قابو تھے اور ضیان کے لیے تو اس وقت دنیا اندھیری ہو چکی تھی۔ میں چھپانے پر مجبور تھی، جیسے میرے لیے انان ویسی میری ایمان۔ میں ایمان کو جانتی، وہ زبردستی کے رشتے میں کبھی ایڈجسٹ نہ ہوتی۔ پھر اس کے دل میں انان نہیں تھا، میں کیسے زبردستی اپنے بیٹے کی خوشی کا سبب ایمان کے دل ویران کر دیتی؟ مجھ سے نہیں ہوا آپا، میں نہیں چاہتی تھی کہ جس اذیت اور مشکل میں انان گرا اس کی تپش بھی ایمان تک پہنچے۔ وہ میرے انان جیسی بہادر اور مضبوط نہیں، وہ پھول جیسی نازک ہے جسے کوئی ساحر جیسا ہی سنبھال سکتا ہے۔ روحا کے ظرف نے عریشہ اور ایدا اور یہاں تک کہ ضیان کی آنکھیں بھی نم کر دی۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھے، شکوہ کنہ نظر روحا پہ ڈالی۔ اچھا نہیں کیا آپ نے روحا، کل کو اپنے لاڈلے پیارے بھائی ابراہیم عالم کے سامنے اس کی اولاد اس کی خوشی چھیننے کا حساب مجھ سے کمزور کیسے دے سکے گا؟ اچھا نہیں کیا آپ نے۔ اگر مجھے ذرا بھی اندازہ ہوتا کہ وہ ایمان کو چاہتا ہے، میں اپنے یار کے پیر پکڑ کر کہتا کہ مجھے اس تقاضے سے آزاد کر دے۔ میرے یار، میں تجھے ایمان نہیں دے سکتا، میں انان کا دل اجاڑنے پر خود کو کیسے معاف کروں گا نہیں پتا۔
ज़ियान की तकलीफ़ ने सबको रुला दिया। वो मज़ीद कुछ ना बोले और दिल बर्दाश्त से आलमहाओं से चले गए, जबकि अरीशा और ऐदा दोनों से रोहा के आंसू देखने मुहाल हुए। वही अन्नान इब्राहिम ने छत पर जाते ही दरवाज़ा बंद किया। बहुत सारी तकलीफ़, बहुत सा दर्द सीने में उठा था जिसे सहने की इस वक्त इसमें बर्दाश्त न थी। कैसे कर सकते हो तुम ऐसा ईमान? कैसे छीन सकते हो साहिर तुम मुझसे मेरी ईमान? कम ज़र्फ़ इंसान, मैं तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। मुझे ईमान को बेवा भी करना पड़ा तब भी मंजूर है। वो सिर्फ मेरी है, वो सिर्फ मेरी रहेगी। साहिर जिब्रान, तुम्हें इसका हिसाब देना हो गया। तुमने मुझसे मेरी ईमान नहीं छीनी, तुमने मुझसे मेरी ज़िंदगी का राह सुकून छीना है। रही सही ज़िंदगी की मोहब्बत छीनी, वो तो मासूम है, तुमने वरगलाया उसे। अन्नान इब्राहिम, तुम्हें इस नकब ज़नी पर खून के आंसू रुलाएगा। अन्नान का बस न चल रहा था कि इस पूरी दुनिया को आग लगाकर भस्म कर दे। वो पागल हो चुका था। इसे इस दुनिया में सबसे ज़्यादा नफरत इस वक्त साहिर जिब्रान से हो रही थी। इसका सांस रुक रहा था, फिर भी वो साहिर को मारने के मंसूबे बना रहा था। वही आयस ने बहुत प्यार से ईमान की हिच किया, इसके बेकाबू आंसू रोके, इसका माथा छुआ, तब भी वो चुप न हुई। अन्नान की नफरत से भरी आंखें वो ईमान को रह रह कर रुला रही थी। बस बच्चे, रो रो कर मर जाओगी, समझा लूँगा उसे, अभी वो गुस्से में है। आइस भले हमेशा डांटता था, पर आज जब वो मासूम सी परी रोई तो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ आइस को हुई। भैया वो मुझसे नफ़रत करेगा, मैं कैसे सहूँगी उसकी नफ़रत? मैंने उसे कहा भी था कि मैं उससे वो वाला प्यार नहीं करती। वो समझता ही नहीं। वो भैया वो साहिर को कुछ नहीं कहेगा ना, इसे कहे ना मुझ पर उसे कहे ना मुझ पर चीख ले, पर नफ़रत ना करे। वो मेरा सबसे अच्छा दोस्त है भैया। मैं उसकी नाराज़गी कैसे बर्दाश्त करूँगी? आप सब ने मेरा निकाह करवाया ना, आप सब ही मुझे अन्नान वापस करें। ईमान की हिचकियाँ, इसका कांपा हुआ रोता लहजा और कहे आज़रदा जुमले आयस को भी दुखी कर गए। खुद आयस ने अन्नान की शिद्दत पसंदी इतनी संगीन न सोची थी, ऊपर से ईमान का साहिर के लिए डर मज़ीद तशवीश बना। मैं समझाऊंगा उसे, फ़िलहाल रोज़ोए ने इसका दिमाग मफलूज कर रखा है और वो ये बात समझने से कासिर है कि इन मामलात में ज़बरदस्ती और ठोस की गुंजाइश तक नहीं होती। आइस नरमी से ईमान की गालों को तर करते आंसू हथेली फेरे साफ करती यकीन व तसल्ली के साथ थमाए। मैं इसे खोना नहीं चाहती भैया। इसकी आंखों में आज बहुत तकलीफ थी। ईमान के आंसू तो थमे, सिसकियाँ और हिचकियाँ बदस्तूर जारी थी। जानता हूँ संभल जाएगा, जब तक इसका गुस्सा ना उतरे तो उसके सामने जाने से गुरेज करना। अब हाथ मुँह धोए, तुम्हें कॉलेज ड्रॉप करता हूँ। आयस ने नरमी से समझाते ईमान को बहलाया, मगर ईमान का कॉलेज तो दूर, एक कदम उठकर चलने पर दिल राजी न था। नो भैया, मुझे नहीं जाना प्लीज़। ईमान के इससे पहले फिर से आंसू पे काबू होते आइस ने इसके न जाने को ही आज बेहतर समझते अपने सर समझने वाले अंदाज में हिलाया। ठीक है, लेकिन तुम रूम में ही रहना जब तक मैं बाहर आने को ना कहूँ। अब रोना मत। आज पहली बार यह एहसास हुआ कि आइस आलम को तकलीफ़ देने वाले आंसुओं में मेरे इस छोटे बच्चे के आंसू सर फहरिस्त हैं। जब तक भैया है तुम्हें किसी से नहीं डरना, ओके? आइस के प्यार और लाड पर ईमान फिर से रोती इसके सीने से लगी, क्योंकि ज़िंदगी में पहले बार वो इतनी शदीद रोई थी। कुछ देर आइस ने इसे रिलैक्स किया, फिर नरमी से तकिया दुरुस्त की इसे करवट पर लिटाए, कंबल करवाता झुक इसके बालों पर नरमी से सहलाए। गहरा सांस खींचते वापस उठा और लंबे लंबे टक पर रूम से चला गया। तकवीर ईमान बहुत डरी हुई थी। भैया के जाते ही सुनहरी कांच आंखें फिर से नम हुई, जाने क्यों, पर इस वक्त दिल शिद्दत से साहिर को देखना चाहता था। पर सितम वो आसपास तो क्या, इससे दूर भी इस वक्त मयसर न था। वही आयस जब बाहर आए तो लाउंज सिटिंग एरिया हॉल की तरफ इस तरह भी अंदाज में चक्कर काटती। अरीशा इसे देखती वही बेकरारी से इसकी तरफ बढ़ी। ऐदा भी मम्मी को रूम में लेकर जा चुकी थी, क्योंकि रोहा का ब्लड प्रेशर बहुत बुरी तरह लो हो चुका था। आइस, बाबा को देखो जाकर, वो बहुत दिल बर्दाश्ता होकर निकले, खुदा न खास्ता कुछ कर न बैठे। जाओ मेरी जान, अरीशा साहिबा ने रंधे लहजे में आइस को देखते मुल्तजी निगाहों के संग कहा, जिस पर वो मम्मी को खुद के साथ पकड़ कर लगा था वहीं बैठे। खुद भी बैठा। बाबा इतने कमज़ोर नहीं हैं, फिक्र मत करें। जिहान अंकल संभाल लेंगे उन्हें, मुझे अन्नान को देखने दे, सब ठीक हो जाएगा, टेंशन मत लें। आइस के मजबूत वो पुर यकीन लब लहजे में दी तसल्ली भी इस वक्त कोई काम नहीं। अरीशा का दिल इस वक्त कुचली कैफियत में था। बैठे बैठे हमारे हंसते बसते घर को किसकी नज़र लग गई? आइस, ईमान ठीक है ना? अरीशा के आंसुओं को बेकाबू होता देख कर आइस का दिल दुखा और आखिरी सवाल इसके बोझल आसाब पर अफसरदगी तारी कर गया। नहीं, बहुत डर गई है, रो बे रही है। फिलहाल कोई इससे बात न करे, संभलने दे इसे। आप भी इत्मीनान रखें, मैं देखता हूँ अन्नान को।
आइस ने नरमी लहजा इख्तियार रखते मम्मी की तशवीह करवाई और ख़ुद इनको नरम निगाह से मोए पास से उठकर आलम हाउस के छत की जानिब बढ़ा। ऐदा पहले ही छत पर जा चुकी थी क्योंकि मम्मी की हालत के साथ अन्नान की तकलीफ इसके लिए दोहरा दुख था। अन्नान, मैं कह रही हूँ ना, ओपन द डोर। किस किस्म का पागलपन है ये? ऐदा की सख्त पुकार के बावजूद टेरेस पर अकड़ कर खड़ा अन्नान हिला भी नहीं, उल्टा उसकी अजियत से दो चार आंखों में अपनी अहानत के सबब लहू उतरा। नादीदा आंख तो बहरहाल इसके चारों तरफ चल रही थी। चली जाए आप भी, इस वक्त किसी की मेरी हाथों जान चली जाएगी, मुझे यही रहने दे। यूं लगा था जैसे किसी गहरी खाई से दिलखराश आवाज़ बुलंद हुई हो। ऐदा की आंखों में अन्नान की बेहिसी के सबब दर्द हिलकोरे उठा। बड़ी मुश्किल से अपने आंसू समेट सकी। तुम इतने बुरे नहीं हो सकते, खोल दो दरवाज़ा मेरे भाई, मत सताओ हमें। ऐदा की रंदी मिन्नत भरी गुजारिश सीढ़ियों पे चढ़ते आइस ने सुनी तो ऐदा की पुकार पर बेहद गमज़दा हुआ। बुरा ही तो हूँ, तभी तो किसी ने एक लम्हे के लिए भी मेरी खुशी का ख्याल नहीं रखा। कैसे चुपचाप मुझसे मेरी पूरी कायनात छीन ली। आप मम्मी, कोई भी तो मेरा नहीं जो मेरे लिए आवाज़ उठाता। किसी ने मेरे दिल का नहीं सोचा, अब अन्नान भी किसी का नहीं सोचेगा। अन्नान के लफ्ज़ों में दर्द का जी हाँ मौजन था, लहजा बागी और हर दरहम जिसने ऐदा की आंखों को आबदीदा कर दिया। अन्नान की संग दिली पर ऐदा का ज़ब्त का शिराजा भी बिखरता हुआ महसूस हुआ। ऐसा नहीं है आप ही की जान, ईमान तुमसे दोस्तों वाला प्यार करती है। तुम कैसे उसे ज़बरदस्ती करते? तुम क्या खुश रह पाते? वो साहिर भाई के नसीब में थी, उन्हें मिल गई। खुदा नखास्ता दुनिया ख़त्म तो नहीं हुई अन्नान। ऐदा की कमज़ोर व डूबी नम आवाज़ ने भी अन्नान के दिल को रहम दिल न किया। हो गई दुनिया ख़त्म। आप सब ने अन्नान इब्राहिम की दुनिया को ख़त्म भी की और अंधेरा भी। मैं किसी को माफ़ नहीं करूँगा। चली जाएं यहाँ से, मेरा अब इस दुनिया में कोई नहीं है और मैं भी आप सब के लिए मर गया। गम गुस्से से फटी आवाज़ में वो हलक के बल चीखा जिस पर ऐदा इससे पहले रोती हुई पलटती कि आइस के मजबूत सीने से टकराई, जिसने बिना उसकी रोती आंखों को देखते नरमी से ऐदा को अपने सीने से लगाया। खुद ऐदा के अंदर हिम्मत ना थी कि वो आइस से दूर हो पाती, तभी सिसक पड़ी और इसके आंसू ने आइस आलम के दिल में हश्र जगाया। परेशान मत हो ऐदा, मैं बात करता हूँ, रो मत प्लीज़। तुम्हारे आंसू सीधे सीधे मेरी जान पर बन सकते हैं। आइस के नरम वो बेबस अल्फाज पर जल्द हौसला करती, इसके महकते मसरूर हिसार से अपनी आंखें लहजा भर चुराती आज़ाद हुई दूर हुई। आइस, सब पहले जैसा कर देना, वो हम सब से रूठ गया है। बाबा ने हमेशा मुझे और मम्मी को अन्नान को ख्याल रखने की ताकीद की थी क्योंकि वो बचपन से ही बहुत हसास है। बाबा डरते थे इसका दिल टूटा तो वो खुद टूट जाएगा, लेकिन वो खुद चले गए। अन्नान की 4 साल पहले वाली हालत सोच कर मेरे रोंगटे खड़े हो जाते। खुदा ना करे इस हालत के करीब भी वो दोबारा जाए। मम्मा बर्दाश्त नहीं कर पाएंगी। वो तो बाबा की मौत अब तक नहीं भूली। इनकी तो अब भी रातें बाबा की मौत वाली रात जैसी तकलीफ तक गुजरती है। मैं बहुत टेंस हूँ उसके लिए। ऐदा की तकलीफ, इसके आज़रदा अल्फाज आइस को भी तकलीफ से दो चार किए। कहा ना एवरीथिंग विल बी ओके सून, भरोसा रखो मुझ पर। अब जाकर इन 2 लेडीज़ को देखो जो ख्वाम का हल्कान हुए जा रही है। बाकी ईमान को कुछ देर आराम करने देना, वो ठीक नहीं है। आइस ने इसकी जिबी चूमते प्यार से ऐदा की आंखों में गालों पर बहती नमी उंगलियों की पोरों से समेटे और इसे मुतमईन करता बोला, जिस पर ऐदा ने हौसला मंद वो उम्मीद अफजा निगाहों से आइस को देखा और सर हिलाती सीढ़ियों की तरफ बढ़ी, जबकि आइस ने टेरेस की गेट का लॉक की से ओपन किया और दरवाज़ा खोला, जहां वो बादलों से अटे आसमान के तले टेरेस की दीवार से लग कर उजड़ा हुआ खड़ा था। मैं जानता था तुम्हारे दिल में ईमान को लेकर फीलिंग्स को, लेकिन सच पूछो तो अन्ना, तो अपनी बहन के लिए भी मैं कभी भी ऐसे इंसान को ना चुनूं जिसे मामला हैंडल करने का सलीका नहीं। अपने अक़ल की जानिब से आइस आलम की भारी मगर सपाट आवाज़ पर अन्नान झटके से पलटा। इसकी नज़रों का काटदार अंदाज आइस को बहुत कुछ बावर करवा गया। तो दुश्मनों की फहरिस्त में वो इंसान भी खड़ा है जिसने बाबा के बाद मुझे हमेशा सपोर्ट की। क्या फ़ायदा आपकी मोहब्बत, आपके प्यार और आपके खुलूस का कि आपने मुझे उस अजियत से न बचाया। हालांकि मोहब्बत के जज्बे से आप बहुत अच्छे से वाकिफ़ थे। दिल तो चाह रहा है कि आपको भी आप ही से दूर होने की बदवा दे दूँ ताकि आपको भी इल्म हो सके ला हासिली किस तरह का दोज़ख है। अन्नान जो भी कहता, जितना जहर उंडेलता आइस को कबूल था, क्योंकि कहीं ना कहीं वो इस सब में खुद को कसूरवार ठहरा चुका था। ये बदुआ ना देना, ऐसी बड़ी गलती नहीं की। तुम्हारी और रोहा चची की बातें सुनी थी। मैं जा रहा हूँ फरजाम साया का खात्मा करने। अपने पैदा होने पर पछताएगा वो, लेकिन शिकायत मुझे तुमसे ये है कि हमेशा हर बात मुझसे शेयर करने वाला मेरे छोटे भाई जैसा अन्नान इब्राहिम इस बार मुश्किल में क्यों ना मुझे पुकार सका। क्या तुम्हें शक था कि अन्नान
अन्नान कि मैं तुम्हारे लिए खड़ा नहीं हो सकूंगा। दिल तो मेरा भी दुखा था, और ऐसे में ईमान जिसकी ज़िंदगी में हमने फूलों और खुशियों के दायरे से निकलने न दी, किस इस तरह चुपती हयात में इसे झोंक देता। ऊपर से इसका दिल जो टूटता, सारी ज़िंदगी लाहस ले भी वही दोज़ख मेरे भाई जिससे दरअसल हमने तुम्हें बचाया। ईमान और तुम्हारे बीच में मोहब्बत हो जाती, दोस्ती तो है लेकिन सुकून चला जाता। आइस ने बहुत नरमी से अन्नान को शानों से पकड़े समझाया, लेकिन इस वक्त वो कुछ समझने की पोजीशन में न था। हाँ, किसी का दिल ना टूटे सिवाय अन्नान इब्राहिम के, और अब भी वो मेरी दोस्त नहीं रही, वो दुश्मन बन गई है जिसने सब जानते बूझते मेरे सीने पे वार किया है। मैं आपको क्यों मुसीबत में डालता? जो आग मैंने लगाई है इसे मुझे खुद बुझाना था। वैसे बहुत अच्छा किया आप सब ने मुझ कांटे से ईमान को बचाकर। मुझे किसी से कोई बात नहीं करनी, मैं जोई को लेकर जा रहा हूँ। अब मुझसे ये मेरे किसी मामले से आप सबका कोई ताल्लुक नहीं। अन्ना ने नागवारी से आइस को अपनी राह से हटाया और जाने लगा, जिस पर आइस ने गैज़ और गज़ब के संग इसकी तवाना बाजू पकड़े झटका देते वापस मुड़ा। जोई के साथ क्या मतलब इस बात का? तुम इस बख्त को सज़ा नहीं दोगे? आइस की आंखों में हकारत से उमड़ी। दूंगा, इसी की वजह से तो मेरी ज़िंदगी जहन्नुम बनी। इसे ज़िंदा ज़मीन में गाड़ कर खुद को अरेस्ट करवा दूंगा। फांसी हो जाएगी मुझे, और आप सबको मेरी कब्र पर अपनी खुशी और सुखों के महल बना लीजिएगा। लेकिन एक बात मेरी कान खोल कर सुन ले आप, साहिर जिब्रान जब भी मेरे सामने आए इसकी मौत अटल है। अपनी बाजू आइस के हाथ से पत्थर दिल बने छुड़वाता वो बिफरी मौज बना जहर कंदी से अपने हैबतनाक इरादों से आइस को वॉर्न किए वहाँ से गया, जबकि आइस फिक्रमंदी से पीछे ही कदम बढ़ाए। अन्नान के कदमों का रुख अपने बेडरूम की जानिब था, जहाँ जोए की चिल्लाने की आवाज़ें बदस्तूर आ रही थी। इससे पहले वो कमरे की तरफ बढ़ता रहा। मैं आरुख से मुतर्रम हद तक आंखों को सुझा लेती। ईमान को उसके दर्दनाक देख कर अन्नान ने नफरत से मुँह मोड़ा। तुम मुझसे नाराज़ मत हो, मैं कान पे करती हूँ, सॉरी करती हूँ। अन्नान मेरी तरफ देखो ना। वो इसका फेरा चेहरा अपना पुरहिद्दत मुलायम हाथ बढ़ाकर इसकी गाल से जोड़े अपनी सिमत मोड़ना चाहती थी, मगर अन्नान ने इसके हाथ को अपने चेहरे से हटाए, यूं परे झटका जैसे वो इसकी ईमान नहीं कोई अछूत हो। आइस कुछ फासले पर दोनों को देख कर रुक चुका था। मैं आज के बाद तुम्हें कभी नहीं देखूंगा, न तुम्हारा वो नाम लूँगा जो विर्द की तरह मेरी ज़बान पे हमेशा रहता था। बहुत अच्छा किया तुमने मुझे मेरी औकात बताकर। अब मुझसे मेरी ज़िंदगी से कोसों दूर हो जाऊँ, जैसे तुमने मुझे अपनी ज़िंदगी से बेदखल किया। ईमान की आंखों के सच्चे आंसू तक अन्नान की चट्टान बन जाते दिल पर असर न कर सके। वो इसकी फिरी नज़रों की कहाँ दी थी। मोहब्बत से ज़्यादा बड़ा दुख दोस्त को खोने का होता है, ये इदराक आज ईमान को सही मायनों में हुआ। वो रोम रोम में अजियत की लहर दौड़ा गया। ऐसे मत बोलो ना तुम, जो सज़ा दोगे मंजूर है। मैं तो तुम्हारी अच्छी दोस्त हूँ अन्नान, मुझे मेरा अन्नान वापस करो। मैं नहीं रह सकती ना। ईमान की तकलीफ़ इसकी हलक में फंदा बनी। तब भी अन्नान को इस वक्त अपनी तकलीफ़ से बड़ा कुछ नज़र नहीं आया। रह सकती हो तुम मेरे बिना, बहुत खुश रह सकती हो। एक इजाफी बोझ था मैं तुम्हारी ज़िंदगी का। मैं बहुत खुदगर्ज इंसान हूँ। मैं अपने मुंह से आज कह रहा हूँ, मेरे रास्ते में दोबारा मत आना, वरना जैसे तुमने मेरी ज़िंदगी वीरान की है मैं भी तुम्हारी कर दूंगा। आज के बाद मैं तुम्हारे लिए मर गया और तुम मेरे लिए। इसकी बाजू पकड़कर दरवाजे के परे धकेला, जिस पर ईमान ऐसे बुरे धक्के पर बुरी तरह गिर जाती अगर बर वक्त आइस इसे ना संभालता, जब खुद वो दरवाजे के अंदर जाते ही लॉक कर चुका था। तो मैं मना किया था अभी उसके सामने मत आना। आइस का दिल चाहा ईमान को अभी एक लगा दे, जो फिर से बुरी तरह रोकर आइस का दिल भी तड़पा रही थी। लेकिन ईमान से कुछ कहना, बोलना और सुनना इस वक्त हराम हो चुका था। जैसे कोई सियाह पकसाया लम्हा लगाकर इसके दिल और दिमाग और ज़िंदगी का सारा अच्छा पर निगल गया हूँ। अन्नान अपने मास्टर बेडरूम के अंदर आने की देर थी कि जोई किसी जख्म शेरनी की तरह झपट कर इसका गिरबान दबोच की, जो पहले ही कमरे में जिनजाती बनी चिल्ला रही थी। तुम इसकी बहुत बड़ी कीमत चुकाओगे मलून। अगर पुलिस को भनक भी लगी कि तुमने उनकी बेटी के साथ फिर से कुछ गलत किया, तुम्हें वहाँ गायब करवाएंगे जहाँ तुम्हें खुद का पता नहीं मिलेगा। जोई हलक के बल चीख कर चिंगाड़ने की परवाह किए बिना अन्नान को झटके से उसके हाथ अपने शर्ट के गिरेबान से छुड़वाए और ऐसा धक्का दिया कि जोई वापस बुरी तरह मैट्रेस पे जा गिरी। इस वक्त अन्नान इब्राहिम एक वहशी मालूम हो रहा था, जिसके सर पर दुश्मन का खून या फिर दुश्मन की बर्बादी का खन्नास सवार था। अब मैं नहीं, तुम मेरे गुलाम हो जोई फरजाम। तुम्हारे इस जलील पुलिस का तो पूरा इंतज़ाम करवा कर ही पाकिस्तान आया था। बाकी की कसर आइस आलम पूरी करेंगे। इस मरदूत को होश ही ना रहेगी कि इसकी कोई तुम जैसी गंदी औलाद है। ऐसा इंतज़ाम अब तुम सोच लो कि मेरे कहे के मुताबिक चलोगी या तुम्हारा डायरेक्ट जहन्नुम का टिकट कटवाऊँ। अन्नान की वहशी व मज़हक का कैस टोन पर जोई के चेहरे पर वाज़ेह खौफ की लकीरें नमूदार हुई। हलक तक खुश्क हुआ। क्या चाहते हो मुझसे? जोई ने हलक सर करते अन्नान की शर्त बार नज़रों से रूबरू डर को हर मुमकिन छुपाते इस्तफसार किया। साहिर जिब्रान खान की तबाही। अन्नान
کہ اس جملے میں دنیا و جہان کی قدورت و کینہ توزی کا رقص آیا تھا۔ اور میں تمہاری مدد کیوں کروں؟ مجھے تم سے نفرت ہے۔ زوئی نے ٹھیک سے واپس اکڑ کے پوچھا، جس پر انان نے گھٹنا میٹرس پہ ٹکاتے ایک ہی جھٹکے سے زوئی کی گردن دباتے اسے نرم میٹرس میں دھسایا، کیونکہ یہی میری جہنم سے تمہاری آزادی کی شرط ہے۔ تمہاری وجہ سے مجھ سے میری ایمان چھن گئی، اب تم ہی مجھے میری ایمان واپس لا کے دو گی۔ ساحر کو مار دیا تو ایمان مجھے کبھی قبول نہیں کرے گی، سو مجھے اس کمینے کو ایمان کے سامنے گندا کرنا ہے، اور یہ کوالٹی تم جیسی منحوس میں کوٹ کوٹ کر بھری ہے۔ انان کے ڈیل ماننے میں ہی اس وقت زوئی کو بہتری لگی، کیونکہ اس وقت وہ وہاں کے اس کے رحم و کرم پر تھی۔ بھولو مت، تمہاری مرڈر کی ویڈیو اب تک میرے پاس ہے، مجھے دھمکانے کی کوشش مت کرو۔ دھونس برداشت نہیں کرتی زوئی فرجام۔ ایک پل کو ڈر میں بھول گئی تھی کہ اس کے پھگتے ہوئے زخمی بھیڑیے کو دکھتی رکھ ابھی بھی زوئی کے ہاتھ میں ہے۔ یاد آیا تو ڈوبتے ہمت اس کے جسم میں چنگاری سے ابھری۔ تشدد تو برداشت کرتی ہے نا، یہ پولیس کی خرافتی اولاد کیا خیال ہے؟ لگے ہاں تو آج تمہیں اس نکاح کے سائیڈ ایفیکٹ سے ملوا دوں۔ بہت شوق تھا تمہیں مجھ پر ملکیت حاصل کرنے کا، تو شروع کرتے ہیں۔ انا نے ایک دم قباست کے سنگ زوئی کا دھکے کے سبب کھلتا گریباں دیکھتے شرٹ کے بٹنز کھولنے کے پیچھے جو الفاظ کہے ان پر وہ اس کی اگلی کارروائی کو سوچتے سے خود سے پرے دھکیلتی اپنے ٹاپ کے بٹن بند کرتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ نو، مجھے تمہاری ڈیل منظور ہے، میں تیار ہوں، لیکن تم مجھے ہاتھ بھی نہیں لگاؤں گی۔ زوئی کے ڈرنے کے سبب انا نے شر انگیز زوئی سی نظر اس کے تھر تھراتے نمائش کی دکان جسم پر ڈال کر اس کی طرف قدم بڑھا اور اپنے شرٹ کے بٹن واپس بند کرنے لگا۔ اوہ، یہ میں نے پہلے ٹرائی کیوں نہ کیا؟ تم میرا کتنے ماہ سے ابیوز کر رہی ہو، لیکن آج میرے کنے پہ تمہارے اندر کب کا باہر سے کیوں تر آئی؟ بس اتنا ہی دم تھا زوئی فرجام؟ بائی دا وے، جس بیکار جسم کو میں ہوس کے مارے کتوں کے سپرد بنا سوچے کر سکتا ہوں، اسے آنکھ بھر دیکھنا بھی اپنی نظروں کی توہین سمجھتا ہوں، لیکن وہ کیا ہے نا، گندا ہے، پردھنتا ہے۔ پر مجبور مت کرنا مجھے، اپنا کام کرو، یہاں سے دفع ہو جانا۔ اب حلیہ ٹھیک کرو، ہمیں ہوٹل نکلنا ہے۔ انان کے الفاظ کی سنگینی پہ زوئی کے چہرے پر سبکی اور اہانت کے سبب خون چھلکا۔ وہ سارے زخم تازہ ہوئے جن سے اس خبیث کی بدولت اب تک تکلیف رس رہی تھی، لیکن وہ بھی زوئی تھی، کچی گولیاں تو نہیں کھیل رکھی تھی۔ دیکھو، پرانی باتیں دہرا کر میرا خون مت کھلاؤ، اور میں کہیں نہیں جا رہی۔ اگر ہم ہوٹل گئے تو کسی صورت کامیاب نہ ہوں گے، سمجھے اس بات کو؟ بھلے زوئی اسے زہر لگ رہی تھی، مگر اس کی بات میں دم ضرور تھا۔ ٹھیک ہے، لیکن بھول کر بھی مجھے دھوکہ مت دینا زوئی، ورنہ تم میرے اندر کے جانور کی جھلک تو دیکھ چکی ہو، پورا جانور دیکھتے ہی مر جاؤ گی۔ میں تمہیں ساحر جبران کی تصویر واٹس ایپ کر رہا ہوں، دیکھ لو، ہو سکتا ہے اس کی شکل پر بھی تم مر مٹو۔ کافی ٹھڑک اور ہوس جو بھری ہے تم میں۔ انا نے ناگہواریہ سے اپنے فون سے ساحر کی گروپ فوٹوز میں سے پکچر زوئی کو بھیجی اور خود نہانے چلا گیا۔ جب زوئی نے اس کے جاتے ہی ریسیو ہوئی فوٹو کو اپنی اسکرین پر آویزہ ہوتی دیکھی، یہ تو واقعی بہت ہینڈسم ہے، ٹرک اور ہوس کا تو پتہ نہیں، چیز بڑی مست ہے۔ لیکن انان ابراہیم، تم کسی خوش فہمی میں مت رہنا کہ تمہیں پھر بھی ایمان ملے گی۔ میں نے قسم اٹھائی تھی کہ مر جاؤں گی پر تمہیں ایمان کا ہونے نہیں دوں گی۔ چلو، ایک تیر سے دو نشانے لگانے کا وقت آ گیا، بظاہر تمہارا کام کروں گی، لیکن در حقیقت اس ساحر کو اپنے قبضے میں کر کے جاتے جاتے ایمان کے ساتھ وہی کروا کے جاؤں گی جو تم نے میرے ساتھ کروانے کی کوشش کی۔ میرا پاکستان آنا تو بہت مزیدار ہونے والا ہے۔ انان ابراہیم، زوئی فرجام تمہیں ایسی جگہ لا کر مارے گی کہ تمہیں پانی بھی نصیب نہ ہوگا۔ زوئی تو سب کے لیے زہر قاتل تھی، اور سب سے بڑی فکر کی بات یہ تھی کہ وہ انتقام سے بھری ہوئی سب کی زندگیوں کو اندھیر کر دینے پہ تلی تھی۔ میں نے تبھی تو سے اجازت لی تھی پہلے زیان، لیکن تو نے کہا تھا کہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ اب میں ایمان کسی صورت واپس نہیں دوں گا۔ زیان وہ آفس تو نہ آئے، لیکن قریبی ایک اوپن پارک میں چلے گئے جہاں خود جیہان ان کی لوکیشن ڈھونڈ کر پہنچے، اور جب اصرار کیا تو زیان نے عالم ہاؤس میں مشتہ سارا فساد حرف بحرف جیہان کو بتایا۔ تو پاگل ہو گیا ہے، ایمان کی زندگی کوئی مذاق نہیں۔ اب میں اسے تم لوگوں سے واپس لوں؟ میرا دماغ تو سن ہے، تو ہی عقل سے کام لے۔ زیان کو جیہان کی بچکانہ بات پہ غصہ دلا گئی۔ یار، غصہ تو مت ہو، جیہان خود غم زدہ تھے۔ اب ان کو ساحر کے غصے کی اصل وجہ سمجھ آئی تھی، تبھی آنکھوں میں ویرانگی چلی آئی۔ ساحر نے اسی وجہ سے 4 سالوں سے اپنی پسند ہم سے چھپائی، وہ شاید نتائج جانتا تھا۔ میں نے اپنے ہاتھوں سے دونوں بچوں کی زندگی خطرے میں ڈال دی۔ اف جیہان، یہ کیا کر دیا تو نے باولے؟
اس لمحے حالات کی سنگینی کے پیش نظر جیہان کو اپنے کیے پر سخت ملال اور تکلیف ہوئی، جبکہ جیہان کا دل تو پہلے ہی منو بھاری ہوا تھا۔ میں کل ابراہیم کے سامنے کس منہ سے جاؤں گا جیہان؟ ابراہیم کی موت پر وہ بچہ پاگل ہونے کی اسٹیج سے واپس آیا تھا، اور ہم سب کی لاپرواہی نے اگر پھر اس کو اس نہج تک پہنچا دیا تو یہ احساس جرم مجھے کاٹ کھائے گا۔ زیان کو رہ کر دکھ ہو رہا تھا، جبکہ جیہان کے پاس اس وقت ایسا کوئی لفظ نہ تھا جو زیان کے پچھتاوے میں کمی کرتا۔ کیسا خوفناک بول رہا ہے، کچھ نہیں ہوگا یار، سب ٹھیک ہو جائے گا، چلو آفس چلتے، وہاں آرام سے بیٹھ کے اس مسئلے کا کوئی حل نکالتے ہیں۔ جیہان کو اس وقت زیان کی تکلیف سے خوف آ رہا تھا، جبکہ وہ ان کے بہلانے پر آمیدہ تو ہوئے مگر دل پر جیسے سل رکھی گئی تھی۔ اللہ خیر کرے گا، ایمان بنا بتائے کالج سے چھٹی تو نہیں کرتی؟ اف ایمان، تیرے بنا میرا پہاڑ سا دن کیسے کٹے گا؟ اشبہ کالج آ گئی، لیکن ایمان کی غیر موجودگی اسے صبح سے پریشان کیے ہوئی تھی۔ تبھی کالج کا ٹائم جیسے تیسے بمشکل گزارے 2-3 بجے تک گھر واپس آئی۔ منیرہ اسے لنچ کے لیے بلاتی رہ گئی، مگر اشبہ نے اپنا فون لیا اور لان میں دوڑ آئی۔ کال ابھی نہیں اٹھا رہی؟ اف ایمان اف۔ اشبہ نے سوئمنگ پول کی طرف آتے ہی نیچے بیٹھ کر پیر اندر پانی میں لٹکائے، ایک بار پھر ایمان کو کال کی، اس بار اٹھا لی گئی۔ اف شکر ہے تو نے کال پی کی، کہاں ہے تو ایمان، کالج کیوں نہیں آئے؟ اشبہ نے کال لگتے ہی فکر سے پوچھا، سب خراب ہو گیا اشبو؟ انان مجھ سے ناراض ہو گیا، تم نے کہا تھا تم سنبھال لو گی اسے، پلیز اس سے بات کرو نا۔ ایمان کو آئس نے اس بار سختی سے انان کے سامنے سے جانے سے منع کیا تھا، تبھی نہ اس نے لنچ نہ کیا، نہ پانی کا ایک گھونٹ بھی صبح سے بھرا، بس مسلسل روئی جا رہی تھی، اور اب تو آنکھوں کے آگے اندھیرا بھی آ رہا تھا۔ یار میں کیسے بات کروں ابھی، مجھے چپیڑے مار دیں انہوں نے تو میری مان، تو 2 دن صبر کر، جب غصہ ٹھنڈا ہوگا پھر مل کر بات کر لیں گے۔ اشبہ نے مصالحت کا مشورہ دیا، جس پر ایمان نے پھر سے رونا شروع کر دیا۔ اچھا رو مت، کچھ سوچتے ہیں، آجا میری طرف لنچ کرتے ہیں، خبردار اگر تو روئی۔ اشبہ کے بلانے کے باوجود ایمان کا آج دل نہ کیا کہ وہ وہاں جائے، بلکہ اس وقت وہ بہت دل برداشتہ تھی۔ میں نے نہیں آنا وہاں اشبہ، کچھ اور بھی ہے جو تجھے بتانا ہے۔ میں نے انان کی ایک گندی سی بیوی بھی آئی ہے۔ روتے ہوئے ایمان نے اشبہ کے سر پر قہر کی طرح انکشاف کیا، جس کے سبب ایک لمحہ اشبہ سے کچھ بولا سمجھا نہ گیا۔ سرخ سفید خوبصورت زرد چہرے پر زردی کھنتی۔ کیا بیوی؟ مطلب میرا نو چانس؟ اشبہ صاحبہ کیا چپ کرواتی، خود انان کی بیوی کا سن کر رونے کے دہانے پر پہنچی۔ ایمان کو مزید تکلیف ہوئی۔ نو وہ بہت بری ہے، اس نے انان کو پھنسایا ہے، وہ ہرگز اس کی بیوی نہیں رہے گی۔ دیکھنا اسے کیسا چلتا کرتے ہیں ہم، پلیز تو اداس مت ہو، تجھے اس وقت میرے ساتھ دینا ہے، ہم مل کر اس لڑکی کو نانی یاد دلائیں گے۔ مجھے لگتا ہے انان کے اندر ہم سب کے لیے ناراضگی اور غصہ اس بدتمیز نے بھرا ہے۔ ایمان نے روحان سے ہوتے اپنا اندازہ بتایا تو اشبہ کا گلاب چہرہ رقابت کے احساس سے مرجھایا، جبکہ دل جھلستا ہوا محسوس ہوا۔ تو کہتی ہے تو مان لیتی ہوں، میں آؤں رات کو تیرے پاس؟ اشبہ نے ذرا حوصلہ کرتے نرمی سے پوچھا۔ نہیں، میں دیکھتی ہوں، اگر موقع ملا تو خود آ جاؤں گی۔ ایمان نے اس وقت جو گھر کے حالات تھے اسی سبب اشبہ کو فوری منع کیا، جس پر دونوں نے اداسی کے سنگ رابطہ توڑا۔ ایمان بھی کمرے میں گھٹن سی محسوس ہونے پر اٹھ کر باہر لان کی طرف بڑھ گئی۔ پہاڑوں کے دامن میں پل پل اترتی سہانی ملگجی شام کا حسن زمین زادوں کو تیزی سے اپنی سحر میں جکڑ رہا تھا۔ کچھ دن تو رک میرے پاس، اتنی چھتی جا رہا ہے، ابھی تو آنکھیں بھی نہیں بھری۔ سحر کی شام تک واپسی کا سنے بخت صاحبہ رونے والا چہرہ لی اس کو روک گئی۔ دن بھر وہ بخت صاحبہ کے ساتھ، ان کے جانوروں کے ساتھ کافی دیر رکا۔ گاؤں کے سرسبز لہلہاتے موسم، شفاف فضا اور پہاڑوں پر سے آتی خوشبوؤں نے مزاج بغیرت سے یکجا کر دیے تھے۔ انان نے واپس آ کر کیا وبال مچایا ہوگا، مجھے اندازہ ہے صبح سے سگنلز نہیں آ رہے، پتہ نہیں کیوں ددیا، لیکن ایمان کے لیے دل پریشان ہے، ایسا پہلے کبھی محسوس نہیں ہوا، شاید وہ ٹھیک نہیں ہے۔ آئی پرومس اگلی بار آؤں گا تو زیادہ دن رکوں گا۔ سائی نے ددیا کو لاڑ سے اپنے مضبوط حصار میں لے کر تھامے، ان کی جبھی پر جھک کر چومی اور اسے اپنی گلے لگاتی فوراً مان گئی، کیونکہ معاملہ ایمان کا تھا۔ ٹھیک ہے جا، لیکن بھولے مت مجھے، میں جلد آؤں گی، اور جہان کے تیرے سامنے درگت بھی بناؤں گی، بس تو راضی جا۔ رات بھلے وہ روٹھا تھا، پر پورا دن ددیا کے ساتھ گزار کر ناراضگی کی بینڈ بج چکی تھی۔ میں پوری دنیا سے روٹھ سکتا ہوں، آپ سے نہیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ محبت اور پیار لٹانے میں ساحل نے بھی حد کی، اور ان شفیق ضعیف عورت کے اس گھر کو اپنی موجودگی کا بہت سا وقت سونپے۔ وہ ان کو ہاتھ ہلائے اپنی گاڑی کی طرف پر اعتماد قدموں کے سنگ بڑھا۔ بخت صاحبہ تب تک اس کو دیکھ کر ہاتھ ہلاتی رہی جب تک وہ نظروں سے اوجھل نہ ہوا۔ لگ بھگ آدھے گھنٹے کی ڈرائیو کے ایمان کے نمبر سے آتی کال پر ساحل نے گاڑی چھوٹی چھوٹی لکڑی کے باڑ کے پاس سڑک کے کنارے روکی اور فوری فون پک کیا۔ ایمان،
साहिर गाड़ी का दरवाज़ा खोले बाहर निकला। इसकी पुकार में तड़प थी। मैं आपकी होने की कीमत नहीं चुका सकती। ईमान की आवाज़ इस कदर भारी और ज़दा थी कि इसके असर ने साहिर का दिल भारी कर दिया। ऐसे कैसे? क्या हुआ? सब ठीक है ना? साहिर को अंदाज़ा हो चुका था वो बहुत सा रोई है। तभी आवाज़ में क़ज़्न समेट आया, वो सब वो सबसे रूठ गया है, मुझसे भी। कहता है मुझसे नफ़रत करता है, कभी मुझे नहीं देखेगा, नाम से पुकारेगा। मैंने उससे प्रॉमिस किया था कि मैं किसी से शादी नहीं करूँगी। मैंने तोड़ दिया। वो मुझसे ये नहीं सुना गया कि आपकी शादी कहीं और हो। मैंने बाबा को हाँ कर दी। मुझे समझ नहीं आ रहा, वो समझता ही नहीं। इसने आपको कुछ कहा तो मैं क्या करूँगी? ईमान की आवाज़ में सिमटा दर्द साहिर को लाजवाब कर गया। वो जिस वक्त से डरता था वो सीना ताने आन सामने खड़ा था। ईमान की तकलीफ़ कैसे सही समझ से बाहर था। आप अपने आप को दांव पे लगाने के बावजूद वो ईमान की ज़िंदगी को उदासी और आंखों को आंसुओं से न बचा सका। 4 साल तो हकीकत में साहिर ने गैरत हुए। क्या तुमने सिर्फ इसलिए हाँ की थी ईमान के तुम से मेरी किसी और से शादी बर्दाश्त न थी? बहुत देर बाद साहिर को हिम्मत मिली। वो ये सवाल कर पाता। ईमान जो लॉन में लगे झूले पर बैठी शाम जैसी बोझल लग रही थी, चुपचाप सी रो दी। नहीं, मुझसे आपकी किसी और से मोहब्बत भी बर्दाश्त न होती। आंसुओं में घुली कमज़ोर सरगोशी जिसमें साहिर जिब्रान के लिए सुकून का ख़जाना मौजूद था। अगर मैं कहूँ कि तुम मुझे रोती हुई अच्छी नहीं लगती तो क्या रोना रोक सकती हो? साहिर ने नरम से जवाबन सरगोशी की। वो फौरी अपने आंसू रगड़ गई, सांस तक रोक लिया ताकि हिचकी न बने। जी। इसकी भी साथ से बढ़कर फर्माबरदारी साहिर को क़ज़्न दे गई। वो इसे इसी तरह कहाँ आजमाने के हक़ में था। मैं वापस आ रहा हूँ। साहिर की वापसी की खबर ईमान को अजीब सी मजबूती दे गई। मुझसे मिलेंगे? ईमान ने हिचकिचाते तासुब से पूछा। इतनी संगीन सूरत हाल में भी वो मुस्कुरा उठा। अगर तुम मेरे मनाने पर फ़ौरन मान जाने का वादा करो तो आते ही पहले तुमसे मिलूँगा। इसके लहजे में इस्तेहकाक में बड़ी शिफा थी। ईमान को ये फीकी पड़ती शाम भली लगने लगी। मैं आपसे ज़रा भी नाराज़ नहीं। आपका अपनी मम्मा पापा पर गुस्सा ठीक ही था। अगर ये निकाह ना होता तो सब वैसे ही प्यारा होता। वह गमज़दा थी, तभी समझ न पाई कि साहिर के दिल पर कैसे ख़राश दे गई है। मतलब निकाह करके सब बुरा कर दिया? साहिर का लहजा बदला। ईमान ने झूला रोकते फौरी फ़ोन एक कान से हटाए दूसरे कान पर लगाए। नहीं, मेरा मतलब ऐसा मत बोले, फिर मैं रो दूंगी। ईमान की आवाज़ भी की। बाय। साहिर के दिल को चुभी थी ईमान की बात, तभी बेदिले से कॉल काट दी। सिर्फ मेरे नाम ने इससे हंसी खुशी सब छीन ली तो मैं पूरा तो इसके हक़ में ज़हरी साबित होगा। साहिर ने दिल बर्दाश्त होते सोचा, मगर ईमान की कॉल बैक ने से गुस्सा और दिलाया। दोबारा कॉल मत काटिएगा प्लीज़। साहिर ने फ़ोन उठाया तो ईमान की रोती आवाज़ कानों में तीर सी चुभी। आई एम सॉरी ईमान, आई एम सॉरी। जाने क्यों पर साहिर को इसकी हंसी मुस्कुराहट अपनी जान से प्यारी थी। जो उजड़ी तो वजह इसे अपने आप लगा। आप मुझसे दूर नहीं हो। मैं आपको वापस नहीं करने वाली किसी को, भले सब मुझसे रूठ जाए, मैं आपको वापस नहीं करूँगी। प्लीज़ मुझे कोई ना कहे। सबसे बड़ा डर ही साहिर के छिनने का था और हकीकत में ईमान को रुला भी यही रहा था कि जबकि साहिर इस लम्हे सच में कुछ कहने की काबिल न रहा। ईमान ने खुद ही इसके हाथ पैर जंजीर से जकड़ कर राब्ता तोड़ दिया। आप इस वक्त क्यों जा रहे हैं आइस? हम अन्नान और इस लड़की को कैसे हैंडल करेंगे? आइस के रात के 12 बजे की फ़्लाइट थी, मगर ऐदा इसके जाने पर बहुत परेशान थी, ख़ासकर इन हालात में जबकि अन्नान किसी की कहे सुने में न था। आइस ने कोई सामान भी न लिया, बस एक लैपटॉप ही कैरी किया, क्योंकि वहाँ इसकी रिहाइश के साथ साजो सामान आइस के ख़ास आदमी परवेज़ खटक ने पहले ही इंतज़ाम कर रखा था। इसके बाप के पास वो मर्डर वीडियोज़ हैं ऐदा, जिसकी बुनियाद पर वो लोग अन्नान को काबू करते आए हैं। तुम फिक्र मत करो, ऐसे लोगों से निमटना बखूबी जानता हूँ। ऐसे उठते फसाद को कैसे काबू करने सबसे पहले इसी की ट्रेनिंग ली थी। आइस ने अपने कुछ ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स की स्टडी में मौजूद मेज़ की ड्रॉर से निकाल कर लैपटॉप के बैग में रखे और परेशान नज़र आती ऐदा की तरफ बढ़े। इसे अपने खौफज़दा इरादों से परेशान किया। फिर इसका बिना सोचे ऐदा की तरफ लपक पड़ना, शायद वो इसे आहिस्ता आहिस्ता रुखसती के लिए आमादा करने के चक्करों में था। लेकिन ये भी तो देखें ना, वो डॉन है, आपको नुकसान दे दिया तो आइस मत जाए, अकेले कैसे इस आदमी से मुकाबला करेंगे? ऐदा किसी सूरत भी इसके जाने पर पुरसुकून न थी। पहले ही तकलीफ ने दिल बोझल कर दिया था और आइस के करीब रुकने पर इसके मुनफरिद कलोन के महकते झोंके के बावजूद हनूस परेशानी आया करते बोली, मैं इस जैसे 10 के लिए भी काफ़ी हूँ। कहाँ है ना
واپس آؤں گا اور تب تک تم میرا ہونے کے لیے تیار ہو جانا۔ مجھے پتہ ہے میری غیر موجودگی میں تم اس گھر کا آئس عالم بننے کی صلاحیت رکھتی ہو۔ اب مسکرا دو تاکہ میرا سفر اچھا گزرے۔ آئس کا ڈھکے چھپے الفاظ میں اہدا کا سانس خوش کرنا جان لیوا تھا۔ وہ اس کے سامنے پر اعتمادی سے بھی کھڑی ہو تو اس کے ہاتھوں میں آتی کپ کپاہٹ، قدموں کی لڑکھڑاہٹ اور لہجے کی بوکھلاہٹ آئس عالم کے لیے اہدا کی محبت کی ترجمان بن جاتی تھی۔ وہ جانتا تھا وہ اسے دیوانگی کی حد تک محبت کرتی ہے، پر جب اس سے دور سے رکھتی تھی تو آئس پاگل ہونے سے خود کو نہ روک پاتا۔ تم اس غیر ضروری حد کیوں ڈرتی ہو اہدا؟ اہدا کا ملائم ہاتھ پکڑے اپنے ذرا قریب کیے وہ یوں ہی معلومات کے لیے پوچھا۔ مقصد ہرگز اسے پریشان کرنا نہ تھا، پر وہ آئس کے لہجے میں تیرتی بے چینی پر اداس ہوئی۔ ایسا نہیں ہے۔ اہدا نے مقابل کی دل خراش شکایت پر پلکوں کی جھالر دھیرے سے اٹھائی اور اس کے کہے کہ نفی کی میں مس کروں گا تمہیں، زیادہ لمبا سٹے نہیں ہے، کوشش ہوگی 1-2 دن تک کام مکمل کر لو، پھر بھی میں چاہتا ہوں کہ آئس کا لپکتا بے خود انداز اہدا کو ہوش میں نہ صرف لایا بلکہ اس کے ضرورت سے بھاری لب و لہجے میں تیرتی جان فرسا خواہش کو بھانپتی لرز کر اس کے مہکتے حصار سے بے اختیار نکلی۔ آپ کو دیر ہو رہی ہے آئس؟ اسے کلچر میں مقعد بالوں سے اٹھتی خوشبو کی بہت جان لیوا تھی۔ وہ کیسے اسے مہکتے سراپے کی اور نہ کھینچتا۔ اہدا نے ماتھے پر لہراتی باوری سی دولٹیں گھبرا کر ہاتھ بڑھائے، کان کے پیچھے عرصائے، اس شخص سے نظر چرائی۔ بہت بری ہو تم۔ اپنے جذبات پر بند باندھتا وہ خفگی سے بڑبڑاتے پلٹا۔ میں اس کی ملگجی سطح پر اپنا فون اٹھایا۔ اہدا اس کے برہم ہو کر کہے جملے کی بازگشت میں محو آنکھیں اٹھا کر تعصب سے آئس کی چوڑی پشت تکنے لگی، مگر جیسے ہی وہ پلٹا فوراً نظر جھکا گئی۔ دیکھنے میں ہرگز بل نہیں آتا، نہ اٹھا کر تمہیں منہ میں ڈال لوں گا۔ نان رومانٹک لڑکی۔ قریب آتے موصوف خفا خفا ہو کر بھی جیسے اسے اپنے بازو کے حصار میں لپیٹ کر سینے سے جھٹکے سے لگاتے مدہوش و مسرور اہدا کی جبیں چومتے کمرے سے باہر نکلے۔ کتنی ہی دیر خود سے لپٹی آئس کی خوشبو اور ماتھے پر بوسے کی حدت اسے مسکرانے پہ مجبور کیے جا رہی تھی۔ آئس بخدا آپ میری جان لے لیں گے؟ اہدا نے تڑپ کر گردن موڑی۔ وہ جا چکا تھا بنا اہدا کو آزمائے، لیکن آج وہ ایسا نہیں چاہتی تھی، تبھی اداس ہو گئی۔ دل چاہا پیچھے جا کر اپنا وہ حق مانگ لے۔ وہ دیتے بڑے جبر سے رکا تھا جب تک وہ نیچے لاؤنج میں آئی۔ آئس روحا چچی سے تسلی کے ساتھ ماما بابا تشریح کرواتا روانہ ہو گیا۔ ایمان اپنے روم میں تھی اور آئس اس سے وہی مل کے آیا تھا جبکہ انان زوئے بھی سو رہے تھے۔ کسی نے ان کو بلانے کی ضرورت محسوس نہ کی کیونکہ فساد ہی برپا کرتے وہی ساحر اب واپس اپنا گھر پہنچا۔ آگے سے نکاح کے فیصلے کی تباہ کاریوں کی داستان سنی۔ اپنے حصوں کو مفلوج محسوس کر رہا تھا۔ جیہان اس کے سامنے مجرم بنے شرمندہ تھے، منیرہ غم زدہ، جبکہ اشبت و انان کے ساتھ اس لڑکی کا حوالہ کھائے جا رہا تھا۔ آئی ایم سوری ساحر، مجھے معاملے کی سنگینی کا علم بالکل نہ تھا، معاف کر دے یار۔ بابا کی پشیمانی اب ساحر کے لیے کچھ اہمیت نہ رکھتی تھی کیونکہ جو ہونا تھا وہ ہو چکا تھا۔ میری خیر ہے، جو تکلیف ایمان کو میرے نام پر لگتے ہی ملی اس کا کیا ہوگا بابا؟ نہ میں وہ نیکلس خریدتا، نہ آپ دو کو میرے جذبات کی بھنک پڑتی، سب میرا قصور ہے، تو آپ معافی مت مانگے۔ ساحر کا سپاٹ لہجہ تینوں کو دکھ دے گیا۔ ستم یہ کہ وہ ایمان سے مل بھی نہ سکتا تھا۔ اس وقت رات کے پہر وہ ایمان کو کہاں سے لائے، سمجھ سے باہر تھا۔ زیان بہت اپسیٹ تھا۔ سارا دن سوچ بچار کے باوجود ان معاملات کو سدھارنے کا کوئی سرا ہمارے ہاتھ نہیں لگا۔ کاش میں نکاح میں اتنی اجلت نہ مچاتا۔ جیہان کے افسوس میں اب کسی کام کے نہ تھے۔ ڈنر ساحر نے کرنے سے منع کر دیا۔ ابھی اس وقت بھی اسے گھٹن محسوس ہو رہی تھی۔ اٹھ کھڑا ہوا، کچھ دیر کھلی ہوا میں واک کرنا چاہتا تھا۔ آپ لوگ ڈنر کر لیں۔ ساحر کی خاموشی میں صاف صاف دبی ہوئی بے بسی کا شور تھا۔ تم نہیں کھانا کھاؤ گے؟ منیرہ نے اداسی اور آس سے کھڑے ساحر سے پوچھا۔ کچھ دیر اکیلا چھوڑ دیں مجھے ممی۔ ساحر نے بیزاریت عیا کی اور لان میں جانے کو وہاں سے چلا گیا جبکہ اشبہ بھی بابا کے کندھے سے سر ٹکا گئی۔ البتہ منیرہ کا چہرہ بھی اترا ہوا تھا۔ لیزا اور ہادی بھی اسکول کے بعد اکیڈمی گئے۔ پھر شام سے دونوں اداس تھے۔ بچوں پر گھر میں ہوتے ہنگامے کا اثر نہ پڑے تبھی اہدا نے رات ہی ڈنر پہ دونوں کا فیوریٹ لزانیہ بیک کیا۔ گھر میں امن تو ہو گیا کہ اپیا؟ لیزا نے فکر مندی سے اپیا سے پوچھا جو دونوں لزانیہ سرو کرتی لمحہ بھر رکی۔ ہو جائے گا، تم دونوں ٹینشن مت لو، بڑے ہیں سب معاملات سیٹل کرنے کے لیے۔ ڈنر کرو اور جا کر پڑھو۔ شاباش، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اہدا نے دونوں کی اتری صورت تکتے باری باری دونوں کا ہاتھ پکڑے چوما۔ بس ہادی اور لیزا دونوں سر ہلا گئے۔ دونوں لاؤنج میں بیٹھے ساتھ ٹی وی پر دونوں کو اینیمیٹڈ مووی دیکھ رہے تھے۔ روحا کی طبیعت بہتر تھی لیکن بار بار وہ اپنے بچے کی اذیت و صفاقے پر غم زدہ ہوئے جا رہی تھی۔
वहीं ज़ियान आते ही सोने चले गए क्योंकि ज़हन अब तक माऊफ था कि अरीशा भी कुछ देर ईमान के पास आई तो वो मम्मी की गोद में सर रखे लेट गई। ईमान मम्मी के पुकारने पर आंखें उठाकर इनकानी नज़रों से देखने लगी। अरीशा ने झुककर इसकी जबी आंसुदगी से चूमी। मेरा बच्चा, ये वक्त भी गुजर जाएगा, अनन का गुस्सा झाग की तरह ख़त्म हो जाएगा। मैं जानती हूँ मेरी जान, ये सब अपनी दिमाग पर हावी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अरीशा की तसल्ली से पहले ही वो काफ़ी हद तक संभल चुकी थी, ख़ासकर साहिर से बात करने के बाद। मम्मा मैं ठीक हुआ, फ़िक्र बंदा हूँ। ईमान ने उदासी से यकीन दिलाया। कैसे फ़िक्र ना करूँ, अच्छा कुछ खा लो मेरे बच्चे, सुबह से भूखी प्यासी हो, तबीयत ख़राब हो जाएगी। तुम्हारे पापा और रोहा ने भी कुछ नहीं खाया। अरीशा के लाड से समझाने के बावजूद वो ना मानी। इस वक्त वो साहिर को देखने की तमन्ना दिलो जान और तलब को लाहक थी। आप जाकर इन दोनों को डिनर करवाए ना अपने इन प्यारे हाथों से, मैं भी कर लूँगी। ईमान ने मम्मी का हाथ चूमे प्यार से कहा तो वह थका सा मुस्कुरा दी। झुककर ईमान की जबी फिर से चूमी। पक्का? मम्मी के यकीन मांगने पर वो फौरी उठ बैठी। ये एकदम पक्का। फौरी मम्मी के गले लगी, जिस पर अरीशा को कुछ सुकून आया। रोहा और ज़ियान दोनों डिनर अब खुद ही करवाने वाली थी क्योंकि दोनों इस वक्त गमज़दा थे। इससे पहले ईमान वापस लेट जाती, ऐदा के कमरे में आने पर फौरी उठकर अपिया के पास आई। पीली सुर्ख सफ़ेद छोटे छोटे फूलों की प्रिंट वाली शॉर्ट कुर्ती, सफ़ेद तंग सा पजामा पहने, नाजुक सी चप्पल, पैरों में अड़सते बाल खोले, सादा सी होकर भी वो क्यूट लग रही थी। अपिया क्या मैं इनको देख आऊँ? बस 15 मिनट, मैंने अजबू से भी मिलना है। ईमान का लाड से गले लग कर इजाज़त लेना ऐदा को मुस्कुराहट दे गया। ओके जाओ, लेकिन ज़्यादा टाइम मत लगाना। और मेरी एक बात गौर से सुनो, जब तक रुखसती नहीं होती साहिर भाई के ज़्यादा करीब न जाना, ना इनका आदी होना है। मर्द अपनी मिल्कियत के लिए बहुत बेख्तियार होता है, याद रखना तुम इनकी हो, लेकिन अभी ख़ुद को इनके जहर से तुम्हें बचाना है। मेरी बिल्लो रानी बहुत सियानी है, समझ गई है कि मैं क्या कह रही हूँ। ऐदा का नरमी से नसीहत करना ईमान को खफीफ सा घबराहट दे गया। अपिया आप न होती तो मैंने तो कोई अजीब गरीब ही झंडे गाड़ने थे। शुक्र है अल्लाह ने मुझे आप दी। वैसे इनके मुझे प्यार करने पर मुझे गुनाह तो नहीं मिलता ना? बस ये बता दे। ईमान के सवाल पर ऐदा शरीर सा मुस्कुराए। ईमान के गुनाह सवाब की अब तक जारी सवाल भी हंसा भी गए। हरगिज़ नहीं सवाब मिलता है, लेकिन हम लोग रस्म व रिवाज के पाबंद हैं। तुम दो के बीच यह खूबसूरत हद व तकल्लुफ़ का सहर रुखसती तक कायम रहे, तभी एक दूसरे की हकदार क़ुर्बत लुत्फ़ बनेगी। अब मज़ीद तफसीली नहीं बता रही क्योंकि तुम इतनी समझदार हो ही कि हुदूद की नौयत समझो और जाओ और जल्दी आना। ऐदा ने प्यासे से गले लगाए, सरगोशी की सूरत में समझाया, जिस पर ईमान फ्लश करते मुस्कुरा कर लज्जाई से अपनी मैट्रेस पर पड़ा वाइट स्कार्फ उठाए, गले में रोल के कमरे से निकल गई। अलबत्ता ऐदा ज़रूर इसकी मोहब्बत को नज़र ना लगने की दुआ में मशगूल मालूम हुई। मेन गेट की तरफ होती हलचल पर साहिल के वॉक करते कदम रुके और साथ ही चौकीदार दरवाज़ा बंद करने पर साहिल ने लॉन के आखिरी किनारे तक रुक कर मेन गेट की तरफ देखा तो रात के इस पहर गेंदे का फूल बनी ईमान पर पड़ी। रोम रोम में पनपती थकावट का तोड़ हुआ। इससे पहले वो अंदर घर की तरफ बढ़ती साहिर को देखते अंदर जाने के बजाय लॉन की तरफ चली आई। दोनों की नज़र लम्हा भर मिली तो निढाल दिल को मामूली हरकत में आए। तुम क्या कर रही हो इस वक्त यहाँ? बेखुदी सा लम्हा फ़ौरन सर का और साहिर ने इसकी बाजू पकड़े लॉन की तरफ ले जाते सख्ती से पूछा। वो मुझे घर में घुटन हो रही थी तो ऐदा अपिया से इजाज़त लेकर कुछ देर अजबू के पास आई थी। ईमान ने बिना इसे देखे जवाब दिया। लहजा टूटा क्योंकि आज वो बहुत दुख से गुजरी थी। साहिर का बेदर्द छूना गम ताज़ा कर गया। आँखों के साथ क्या कर दिया है? अपने और सवाल की सख्ती साहिर को खुद भी चुभी थी। नरमी से ईमान की ठोड़ी पकड़कर ऊपर उठाए, खुद पर इनकी झुकी आंखों का दिल खराशी से उठना देखते नरमी से सवाल किया। पता नहीं जलन हो रही है। वो अपनी आंखों को इससे पहले हाथ से मसलती। साहिर ने इसका हाथ अपने मजबूत हाथ में लिए इसे ये करने से रोका और दूसरे हाथ से इसकी पुश्त से जोड़े अपने सीने से लगाते बारी बारी ईमान की दोनों आंखें झुकती चुमी। जानिए कैसा मसीहाई असर था साहिर के इन मोहब्बत भरे लम्स ने। ईमान की खोई हुई मुस्कुराहट इसके खूबसूरत होठों पर वापस बखेरी। ये आप मुझे मना रहे हैं क्या? साहिर को यूँ उसकी आंखें चूमता देखते ईमान इसके ज़रा से दूर होते हुए इश्तियाक से पूछा, तुम्हें क्या लगता है क्या कर रहा हूँ? वो भी मैंने क़ैज़ मुतबस्सुम कैफियत में पुरअसरार हुआ। इस वक्त वो इसके बहुत करीब खड़ी थी। जितना चाहे साहिर इसकी खुशबू सांसों में बसा सकती थी और वो मना करने की पोजीशन में ना था। मुझे स्पेशल फील करवाने की कोशिश है ताकि मैं ठीक हो जाऊं। ईमान ने बौखला कर बताया। तो ठीक हो गई क्या? वो उसके चेहरे को फुर्सत से तकता ईमान को बुरा समझ रहा था।
جو ایک بار پھر ساحر کے سوا سب بھول چکی تھی۔ نہیں، بنا سوچے جواب آیا، کیونکہ وہ چاہتی تھی وہ اسے مزید اپنے قریب کر کے ٹھیک کرے۔ لیکن ساحر کو لگا شاید ایمان کے انکار کے پیچھے عنان ہے۔ جا کر اشباح سے مل لو، ابھی تمہیں مکمل ٹھیک نہیں کر سکتا، جاؤ۔ وہ اس کو دیکھتا 2 قدم بیچ میں فاصلہ استوار کر گیا، جس پر ایمان نے حسرت بھری نظر ساحر اور پھر اس کی پھیری ہوئی آنکھوں پر ڈالی۔ وائٹ ٹی شرٹ کے ساتھ ہم رنگ ٹراؤزر، وہ بہت نکھرا اور خوبصورت لگ رہا تھا۔ چہرے سے چھوٹتی آفٹر شیو کی مہکتی خوشبو بتا رہی تھی کہ موصف کچھ دیر پہلے ہی چہرے کی ستھرائی کر چکے ہیں۔ کلین شیو اس کے چہرے پر انتہا کی سجتی تھی۔ یوں ساحر کے خوبصورت ہونٹ اس کے چہرے کی دلکشی بڑھا دیتے تھے، جو ہر دیکھنے والے کو اس کے چہرے پر ٹھہر جانے پر اکسایا کرتے تھے۔ چہرے کے بکھرے سیاہ مگر گھنے بال، جن کو دیکھ کر ایمان کا دل چاہا کاش ان کو چھو سکیں۔ آپ نے کہا تھا ہم بات کریں گے، آپ کے پاس تو لگتا ہے میرے لیے کوئی بات ہے ہی نہیں۔ میں تو آپ سے ملنے آئی تھی کیونکہ مجھے آپ یاد آ رہے تھے۔ ایمان نے آہستگی سے اس کی طرف دیکھتے کہا، مگر اس کے ٹس سے مس نہ ہونے پر ایمان آنکھوں میں کرچیاں سی لی پلٹ گئی۔ ایمان؟ اس سے پہلے وہ جانے کو بڑھتی، ساحر نے اس کو پکڑ کر پلٹائے، نہ صرف اپنے سینے سے لگایا بلکہ اپنی شدت سے ایمان کے رگوں میں دوڑتے خون تک کو منجمد کر گیا۔ میں کوشش کروں گا تمہاری مسکراہٹ واپس لانے کی، وعدہ نہیں کر رہا کیونکہ وعدہ کرنے والے سب سے بے اعتبار لوگ ہیں میرے نزدیک۔ پہلے کی بات اور تھی، میں بے بس تھا تمہیں خود سے دور رکھنا، لیکن اب قریب کرنے کے سوا چوائس نہیں۔ کوشش کروں گا تمہیں کسی ایسی مشکل میں نہ ڈالوں جو مجھ سے دور کرے۔ اس کی قربت، ساحر جبران کا یوں گلے لگنا، ایمان کے اندر باہر تیرتی اذیت کا خاتمہ تھا۔ نہ جانے کیوں، مگر وہ اس کے دل کے اتنے قریب آ کر آج سمجھ گئی تھی کہ اس شخص سے اسے آخر ہمیشہ سے عقیدت کیوں تھی، کیوں وہ اس کی زندگی کا سب سے بڑا سکون تھا۔ مجھے مت چھوڑیے گا، میں نہیں جانتی آپ سے کیوں جڑی ہوں، مگر آپ کو دور ہوتا نہیں دیکھنا چاہتی اور نہ دیکھ سکتی ہوں۔ مجھے میرا دوست واپس دیں گے نا؟ وہ اس کے حصار سے نکلے تو اس کے نم آنکھیں ساحر کی آنکھوں سے جا ملی۔ ہاں، تمہاری مسکراہٹ اگر اس سے جڑی ہے تو وہ سب کروں گا جو تم کہو گی۔ ساحر نے اس بار کوشش کا لفظ استعمال کرنے کے بجائے سنہری آنکھوں والی کو یقین دلایا، کاش میں آپ کے پاس رہ سکتی آج۔ ایمان کی آنکھوں میں موجود تکلیف کا زبان پر چلے آنا ساحر نے مسکرا کر سہا۔ ان حالات میں ساحر تمہارے حق میں زہر ہے ایمان، امرت مت سمجھو مجھے، جاؤ مل لو اشباح سے۔ وہ اسے صاف لفظوں میں انکار تھماتا ہوا بھی بہت پیارا تھا، ایمان برا تک نہ بنا سکی۔ اب کسی سے ملنے کا دل تو نہیں چاہ رہا، لیکن ملوں گی۔ سنیں، ایمان نے بے دلی سے ہی صحیح پر بات مانی اور جاتے جاتے پھر ظاہر کی دل کی دھڑکنوں سے الجھی۔ اگر کہوں کہ ابھی نہیں سن سکتا تو؟ اپنا خوبصورت پرکشش ہاتھ بڑھا کر ایمان کی گال کو رومانیت کے سنگ سہلاتے اس کی آنکھوں میں آنکھیں جمائیں، ساحر نے اسے گمبھیر جذب بھرے الفاظ اپنے بس میں کیا، تو میں کچھ نہیں کہوں گی۔ فوری ہنستی مسکراتی آنکھوں کے اشارے کہ ہمراہ وہ نرم ہونٹوں سے سرگوشی کر گزری تھی۔ ہاں، اس کی یہ سرگوشی مقابل کھڑے بندے بشروں کو دہلانے کا سامان بھی کر گئی۔ میں نے وقت ہی صحیح تم سے عنان چھین لیا، جب تک وہ تمہیں واپس نہیں ملتا مجھ سے دوستی کرو گی؟ نہ جانے ساحر کو کیا سوجھی، وہ اس کے دونوں ہاتھ پکڑ کر روک بیٹھا۔ ایمان کو اس کی پیشکش بہت پیاری بھی لگی اور حیران بھی کر گزری۔ اگر آپ سے دوستی کر لی تو پچھتائیں گے آپ ہی۔ تکویر، ایمان بہت بری دوست ہے۔ ایمان نے مسکراتے تلخ ہو کر بات مکمل کرنی چاہی، جب ساحر نے اس کے ملائم ہونٹوں پر اس کے چہرے پر دھرے ہاتھ کو سرکا کر شہادت کی انگلی رکھی۔ کیا پتا تم محبوبہ اس سے بھی بری ہو، تبھی شروعات دوستی سے چاہتا ہوں۔ ساحر کا اسے خاموش کروانے کا انداز ایمان کے اندر کپاہٹ لایا۔ یوں اس کے ہاتھ کے نرم پوروں کا محسوس کن لمس ہونٹوں کو میسر آیا، وہ تو دم ساتھ کر رہ گئی، اور جب ساحر کو محسوس کیا کہ اس کی جان پر بن رہی ہے تو اپنا ہاتھ ہٹا لیا۔ اس کی نظر اس کی دمکتی سفید گردن میں چمکتے اپنے تحفے پر گئی تو دل مسرور ہوا۔ میں دوستی نہیں کرنا چاہتی آپ سے۔ میں ایمان کی پلکیں بوجھل ہو کر گری تو زبان کچھ کہتے کہتے تھمی۔ تم؟ ساحر کے اندر اس کے ادھورے جملے نے تالا تم خیر طوفان برپا کیا۔ میں جاؤں اندر؟ ایمان سے اس کی بدلے پر خمار تپش نگاہ سہنی مشکل ہوئی تو عہدہ اپیہ کی نصیحتیں یاد آئی۔ وہ اس کے نرم حصار میں بھی خوف زدہ ہوتی کس مساتی مچلی۔ پہلے بات مکمل کرو۔ ساحر کا اصرار قوی اور لہجہ جنونی تھا، اور تب تو ایمان کی جان سی وجود
नातवा से सर की। जब साहिर ने इसकी कमर में हाथ लपेट कर बीच में हाइल फासले को समेटे, ईमान के चेहरे को अपने चेहरे के करीब ला छोड़ा। मैं जो चाहती हूँ वो आपको तब बताऊंगी जब सब ठीक होगा, इससे पहले नहीं, और आप मुझे फोर्स नहीं करेंगे। ईमान ने टूटती हिम्मत यकजा करते साहिर को जवाब दिया। गो इस दर्जे नज़दीकी में सांस लेना तक मुश्किल था, जबकि ईमान की मुंतशिर सांसों की खुशबू साहिर को अपनी सिर्फ माइल कर रही थी। दिमाग पर मलकियत का खुमार चढ़ा था कि दोनों के अंदर फितरी झिझक बहुत तेज़ी से दम तोड़ती जा रही थी। तुम्हारे होठ इतने ड्राई क्यों हो रहे हैं? वो जो डरी हुई साहिर के जवाब की मुंतज़िर थी, इस सवाल ने ईमान को मज़ीद परेशान किया। वो पानी नहीं पिया ना, शायद तभी ना कुछ खाया सुबह से। मैं अशबू से मिल लूँ तो घर जाकर डिनर कर लूँगी। वैसे भी इससे ज़्यादा भूख हड़ताल मेरे बस का रोग नहीं। पेट में चूहे कूद रहे हैं। ईमान ने फ़ौरन अपने खुश्क होठों पर ज़बान फेरे नम किया और साथ ही साहिर के सीने पर हथेलियों का दबाव डाले इससे दूर हुई। दोबारा इन्हें ड्राई ना देखूं और फजूल की भूख हड़ताल के करीब भी मत भटकना। अब जाओ, डिनर यहीं करो सबके साथ। अब से इस घर की फ़र्द हो तुम। साहिर ने खफीफ सा गुस्सा दिखाते कदम मोड़े, जिस पर ईमान तबा सा मुस्कराई। आप नहीं आएंगे? ईमान के मुलायम सवाल पर साहिर ने कठोरपन की हद करते नफ़ी में सर हिलाते गुरेज का तासुर दिया और इससे दूर चला गया। ईमान ने कुछ देर फ़िज़ा में गैर महसूस अंदाज में घुलती मखमूर सी खुशबू इनहेल की और मुस्कुराती हुई वहाँ से चली गई। इसके जाते ही साहिर बेकरारी से पलटा कि इसे रोके, मगर तकवीर ईमान वहाँ से जा चुकी थी। किसी दरमानगी के एहसास ने इसे अपने हाथ को मुट्ठी की सूरत कसने पर मजबूर किया। ईमान घर के अंदर गई। मुनीरा इसको देखते उठकर प्यार से गले लगाए। ठीक हो तुम ईमान? मुनीरा आनी के प्यार से पूछने की ईमान को जबरन ही सही मुस्कुराने पर मजबूर किया। जिहान बेफिक्रमंद दिखाई दी। जी आनी, मैं ठीक हूँ। अशबू कहाँ है? डिनर पे बस मुनीरा और जिहान थे। तभी ईमान को बेकरारी ने घेरा। रूम में है, कह रही है डिनर नहीं करेगी। जाओ इसे भी लाओ और आकर हमारे साथ खाना खाओ। मुनीरा आनी के प्यार से पेशकश वो हरगिज़ न ठुकरा सके और फर्माबरदारी से सर हिलाए अशबा के कमरे की तरफ बढ़ी तो तकियों में चेहरा छुपाया अशबा बेड पर नीम दराज लेटी कहीं खोई खोई हुई थी। अनान के साथ जब से इस लड़की का सुना अपने अंदर भर जाती उदासी से छुटकारा पाना मुश्किल हो गया था। तेरी कसर रहती थी फीमेल देवदास बनने की। अशबू मत करना ऐसा। ईमान से इसका फीका चेहरा बर्दाश्त न हुआ। इसके पास बैठते तकिया छीना जिस पर अशबा ने अपनी नम आंखें रगड़ते नजर चुराई। मैं उस लड़की का जिक्र तक नहीं सह पा रही। ईमान, इसे अन्नान के साथ देख लिया तो जाने इस चुड़ैल के साथ क्या कर दूं। अशबा मुंह बिसोड़ती उठ बैठी। तुझसे पहले इसके साथ मैं कुछ कर दूंगी, तू फिक्र मत करना। जब अन्नान का गुस्सा ठंडा हो जाएगा तो मैं इसे बताऊंगी अपने साहिर के लिए फीलिंग्स, तो देखना वो मेरा यकीन करेगा कि मैं ये सब दिल के हाथों किया। और जब तेरी शक्ल में उसे मोहब्बत करने वाली लड़की मिलेगी तो वो सब भूल जाएगा। मैं तेरे साथ हूँ। अन्नान को तेरा होना पड़ेगा। मैंने अपना वादा तोड़ा पर उसे मुकरने नहीं दूंगी। वो क्या खुदगर्ज है, मैं इससे 10 आगे की लीचड़ हूँ। अब बस ना ऐसे उदास हो, तो बहुत बुरी लग रही है। ईमान का यकदम हौसले में आना और बेखुदी में साहिर के लिए दिली उन्स बयान करना वैसे ही अशबा की उदासी रफा कर किया था। क्या सच्ची तुझे भैया अच्छे लगते हैं? अशबा के सवाल पर ईमान होश में अपने मुंह से निकले इंकशाफ पर वो खुद ही दंग रह गई। क्या मैंने ऐसा कहा? ईमान के हौनक सवाल पर अशबा ने ना सिर्फ हंसी बल्कि फ़ौरन ईमान के गले लगी। दोनों शरारत भरी मुस्कुराई। भैया बहुत स्वीट है, बस कभी कभी गुस्सा करते तो बहुत बुरे लगते। मुझे भी। एक बात कहूँ, वो तेरे साथ और तू उनके साथ बहुत जची है। अब हम दोनों पढ़ाई को सीरियस लेना होगा ईमान, क्योंकि हमारे वो बहुत लायक फाइक है। ये ना हो कि सब कहे कि इतने ज़हीन लड़कों की कितनी नालायक लड़कियां मिली। बाकी इस जोए पोए टोए को सबक सिखाने में अपन तेरे साथ हूँ, पर बता रही हूँ कि अन्नान के सिवा कभी किसी के बारे में सोच भी नहीं सकती। बस इसका ख्याल रखें। अशबा की लौट आती मुस्कुराहट और बातें ईमान को हंसा गई। नालायक पर तो ईमान जान के लाले पड़ते महसूस हुए, क्योंकि अब किसका दिल लगता है बोरिंग किताबों में जब आंखों के पास दिल की मनपसंद तहरीर जीते जागते साहिर जिब्रान की सूरत में मौजूद थी। तो फिक्र मत कर, मैं तेरे अन्नान से शादी करवाए बिना मरने नहीं वाली। बस तो उदास न हो अब। ईमान ने इसकी भरपूर तशवीह करवाई, जिस पर दोनों हंसते मुस्कुराते एक साथ नीचे आई। डिनर किया और फिर ईमान ने कुछ नोट अशबा से लिए ताकि बहाना कारगर भी लगे और वापस जाने को बाहर आई। साहिर इसी लम्हे घर के अंदर जा रहा था जब एक बार फिर दोनों टकराते बचे।
लेकिन इस बार ये टकराव दोनों के चेहरों की खोई मुस्कुराहट को वापस चेहरों का रंग खुश रंग खदोखाल बनाने में कामयाब हुआ। अब तो तुम मेरी हो गई, टकराना छोड़ दो। साहिर के मशवरे में खफीफ सी अंगेजी थी। देख वो ईमान के तरोताज़ा होते चेहरे को रहा था। मैं कौन सा जानबूझ कर टकराती हूँ, फौरी सफाई पेश कर गई। कर लिया डिनर। साहिर ने इसकी बात पर समझने के अंदाज में सर हिलाया और इसकी गुलाबी होठों पर मुस्कुराती आंखों पर एतमाद नज़रों से देखा। जी। नज़र झुकाए जवाब दिया। मुझे जी भी कहना हो तो नज़र मिला कर कहना। तुम्हारे इस जी की मिठास तुम्हारी आंखों में देखते हुए गायबाना अपनी ज़बान तक महसूस करना बहुत खूबसूरत एहसास है। तकवीर ईमान, शब बखैर। नरमी से मुलायम सा लम्स इसकी चमकती जबी को सौंपे। साहिर ने इसकी खुशबू इनहेल की और पास से गुजरता घर के अंदर पड़ गया, जिस पर इस दफ़ा ईमान ने बेकरार होकर पलटते इसे जाते हुए देखा, लेकिन वो इसकी नज़रों से ओझल हो चुका था। अपनी जबी पर होती हरारत का एहसास मसरूर कुन था और उसी सुख को महसूस करते वो वापस घर के लिए रवाना हो गई। तुम अपना काम आज से शुरू करो। बाज़ार हम मियाँ बीवी की तरह दिखाई देंगे, लेकिन हकीकत और तुम्हारी औकात क्या है ये मत भूलना। इस वक्त रात के पहर अन्नान ज़ोई हमरा लॉन में मौजूद था। घर के अफराद ने ज़ोई को मुँह ना लगाया, जबकि अन्नान ने खुद किसी से बात ना की। बस मम्मी की तबीयत ने बेचैन किया तो दरवाजे से ही इनको देख कर बाहर लॉन में आया। दोनों सोकर फ्रेश होकर चेंज कर चुके थे। ज़ोई के चेहरे पर भी शैतानियत भरी मुस्कुराहट थी। हाथ में रहो अपनी। ज़ोई ने इसके भींचे चेहरे पे उम्र थी हकारत से दुगनी जताई और इससे पहले वो उसको मुंह तोड़ जवाब देता मेन गेट से एंटर होती ईमान को देखे अन्नान के अंदर चिंगाड़ी भड़की। ज़ोई खुद इसके पास से तूफान बनकर पोर्च की तरफ लपकने पर हैरत से गुंग हुई। कहाँ से आ रही हो तुम इस वक्त? ईमान जो नोट्स ही तकती हुई चली आ रही थी, आगे तन जाते अन्नान को देखकर खुशी से चहकी। वाह, बड़ी जल्दी गुस्सा उतर गया। आ गया ना तुम थानेदारी और तफ्तीश पर। मुझे पता था तुम मेरे बगैर रह नहीं सकते। ईमान ने मुस्कुराते हुए अन्नान के गुस्से भरी आंखों की परवाह किए बिना कहा। बकवास बंद करो। क्या पूछ रहा हूँ? इस वक्त कहाँ गई थी तुम? उस साहिर से मिलने। ईमान जो इसके रवैये की में लचक की उम्मीद लिए थी, अन्नान की बेदर्दी से बाजू दबोच कर अपनी ओर खींचने पर वो सहम गई। वो मेरे हस्बैंड है और नार महरम नहीं जो तुम मुझे रोकोगे। मैं अशबू से मिलने गई थी। तुमने जो कारनामा सर अंजाम दिया है वो इससे बहुत हट थी। छोड़ो मुझे। ईमान ने उसकी उंगलियां बाजू की नरम जिल्द में धंसती महसूस की। खुद को आज़ाद करवाना चाहा, मगर अन्नान के जबड़े भीग चुके थे, जबकि ज़ोई मज़े से कुछ फासले पर खड़ी बाजू सीने पर लपेटे दोनों की बास नागवारियत महसूस निगाहों से देखकर शैतानी सा मुस्कुरा रही थी। अगर साहिर की ज़िंदगी चाहती हो तो दोबारा उसके आसपास भी मत भटकना ईमान। बहुत जल्द तुम साहिर से नफरत करोगी, याद रखना। लिहाजा पहले ही वार्न कर रहा हूँ, इसकी तरफ अपने बढ़ते कदम रोक लो। मैं नहीं चाहता कि जब तुम अपनी गलती सुधारने को वापस मेरे पास लौटो तो तुम्हें साहिर से मिले नजस लम्स दुख दे। इससे पहले अन्नान मजीद कोई बकवास करता, ईमान ने पूरी हिम्मत लगाते ना सिर्फ उसे खुद से परे धकेला बल्कि थप्पड़ मारने तक का हाथ उठाया, लेकिन न जाने क्या सोचकर अपने उठे हाथ को रोक गई। अन्नान को इसके उठे हाथ ने ही ज़मीन में गाड़ दिया। खबरदार अगर तुमने उनके बारे में कोई गंदा लफ्ज़ कहा, मैं भूल जाऊंगी कि तुम मेरे सबसे प्यारे दोस्त हो। इनसे मेरी शादी हो ना हो, मैं उनको कम अज़ कम मरते दम तक नफरत भरी नज़र से तो नहीं देखूंगी, क्योंकि वो टिपिकल से आदमी नहीं है और ऐसा इंसान किस्मत से हाथ आता है। और मुझे बावले कुत्ते ने नहीं काटा कि इतनी केयरिंग से हस्बैंड को छोड़ दूँ। अगर तुम चाहते हो मेरी नफ़रत अपनी ये सफाकी जारी रखो तो मुझे दुख होगा, पर क्या करूँ, तुम्हारे कसबल निकालने का यही तरीका है। ईमान का निडर बेखौफ बात अन्नान को कुछ कहने सहने सुनने के ला ही ना छोड़ सकी। तुम पछताओगी ईमान। इन अन्नान की आंखों में हल्का रो लेती नफरत के बावजूद ईमान रसान से मुस्कुरा दी। जी नहीं, तुम पछताओगे। अशबा नूर की खूबसूरत मोहब्बत से महरूम रहकर और इस ज़ोई जैसी कमीनी के साथ नॉर्मल होकर। जाओ, तुमसे बात नहीं करनी मुझे। नाराज़गी से वो इसे राह से हटा गई, जिस पर अन्नान ने फिर से उसकी बाजू जकड़ी। ईमान को उसका यूँ छूना बार बार बहुत बुरा लगा। जब तुम इस नजस आदमी के करीब होगी मैं इसे नुकसान दूंगा। वो अच्छा आदमी नहीं है, इसकी हकीकत बहुत भयानक है। मैं तुम्हें इससे बचाऊंगा ईमान, और इसके लिए मुझे तुम्हें पहरो रुलाना पड़े तब भी मंजूर है। अन्नान इसके दिमाग में जितना जहर भर लेता वो अमृत जैसे पुरशुफा मन पसंद लम्स पाकर आई थी, सो इस पर कोई असर न हुआ। अन्नान इसे धमका कर घर की तरफ बढ़ा, इससे पहले कि ईमान कोई ईंट पत्थर उठाकर इसे पीछे से दे मारती ज़ोई की नजस हसीब पर तपी। तुम्हारे क्यों दांत निकल रहे फजूल औरत? ईमान काट खाने को दौड़ी। तरस आ रहा है तुम पर? वहाँ के साहिर अच्छा आदमी नहीं है, तुम्हें पता है इसने मुझे अन्नान के पीछे लगाया था। वो हमेशा से तुम्हें अन्नान से छीनना चाहता था। ज़ोई ने अपने झूठ में अदाकारी के आला हुनर की आमेजिश करते जहर
ظاہر کھولا جس پر ایمان ایک لمحہ اپنے دل پہ ہاتھ رکھا۔ اپنی یہ بکواس کسی اور کے سامنے کرنا، میں تمہارے ان جالوں میں پھنسنے والی شے نہیں۔ زوئے ٹوئے موئے بی بی۔ ایمان کا بس نہ چلا، ناخن سے اس نجس زہر لگتی زوئے کی آنکھوں میں گھسیڑ دیتی جس کی زبان پر ساحر کا نام تک ایمان سے برداشت نہ ہوا۔ واٹ از ٹوئے موئے؟ زوئے اچنبھے سے بڑبڑائی، یہ میں نے تمہارا نام بگاڑا ہے، ابھی تو صرف نام کچلا ہے، اگلی بار تم نے ساحر کا نام بھی لیا تو تمہاری یہ خوبصورت شکل بھی بگاڑ دوں گی۔ مجھے عام معصوم سادی سی بچی مت سمجھنا، جتنی معصوم میری شکل ہے اتنی خطرناک چڑیل میرے اندر موجود ہے۔ اگر اپنی خیریت چاہتی ہو تو عنان کی زندگی سے دفع ہو جا، وہ تو صرف میرے اشبو کا ہے، اگر اشبو کے سوا کسی نے اسے چھونے کی کوشش بھی کی تو میں آنکھ لگا دوں گی اسے۔ ایمان کی لہو چھلکاتی آنکھوں میں غضب سے بھرے بھرپور طریقے سے زوئے کو پرے دھکیلا اور زمین پر گرے نوٹس اٹھاتی گز بھر لمبی زبان نکالے زوئے کو چڑھاتی گھر کے اندر چلی گئی۔ اب زوئے بی بی اس سوچ میں تھی کہ یہ اشبو کون ہے۔ ایمان سے اسے اچھی وائبس نہیں آ رہی تھی، اب زوئے ذرا محتاط ہو کر زہر پھیلانے والی تھی۔ خود ایمان نے کہاں سوچا تھا کہ وہ اتنی دلیر ہے، پر آج اپنا ماتھا چومنے کا دل ضرور چاہا، کیونکہ زوئے کو ٹکا کرنے پر دل میں ایک الگ ہی لیول کی ٹھنڈ پڑی جو سارے دن کی اداسی کی تلافی کر گئی۔ آپا بس مزید نہیں کھائے جا رہا۔ روحانی چند نوالے وہ بھی عریشہ کے اصرار کرنے پر ان کے ہاتھ سے لیے، مزید کی چاہ محسوس نہ کرتے بے دلی سے منع کیا، جس پر عریشہ نے بنا کوئی اعتراض کے کھانے کی ٹرے ادا کو تھمائی۔ کسی قسم کی پریشانی لینے کی ضرورت نہیں میری جان، عنان کو اس تکلیف اور بے بسی میں ہم اکیلا نہیں چھوڑیں گے، وہ کوئی غلط قدم اٹھائے گا تو ہم سب اس کو روکیں گے، تم اپنا دل چھوٹا مت کرو۔ عریشہ سے روحا کی تکلیف کبھی بھی سہنی آسان نہ تھی، وہ بہنیں نہیں دوستیں تھی، پھر بھی روحا چھوٹی ہونے کے ساتھ اپنے ہم سفر سے بچھڑنے کا دکھ بھی لیے ہوئے تھی، تب بھی عریشہ اس کا زیادہ خیال رکھتی تھی۔ جی آپا، بابا کی کال آئی تھی، وہ کل شام آ رہے، مجھے تو پریشانی ہو رہی ہے، وہ آ کر صورتحال پہ کیا کہیں گے؟ روحا کی نئی فکر تکتے عریشہ بھی متفکر ہوئی، جبکہ ایدا نے ٹرے لے کر کمرے سے چلی گئیں کیونکہ وہ جانتی تھی نانا جان آ کر عنان کے اسکرو ٹائٹ کریں گے۔ میرے خیال میں بابا کا آنا اچھا ہے، کیونکہ اس سچویشن میں کسی تجربہ کار کی بہت ضرورت ہے۔ تم بس اپنا خیال رکھو، آپا قربان جائے تم پر، تمہارے دکھ میرے لیے میرے اپنے دکھوں جیسے ہیں۔ اب سو جاؤں کچھ دیر۔ روحا شرمندہ تھی کیونکہ ان کی بگڑتی طبیعت نے سب کو پریشان کر دیا تھا۔ بہت شکریہ آپا، مجھے ہمیشہ سپورٹ کرنے کے لیے۔ کیا وہ بے حس نہیں آیا مجھے دیکھنے؟ روحا کی کربناک سسکی دروازے کی اوٹ میں پتھر بن کر کھڑے عنان نے بھی سنی، پر ہنوز سنگ دل بنا رہا، حالانکہ اس کا دل کہیں سے پتھر نہ تھا، اور جب ایسے لوگ پتھر ہوتے ہیں تو وہ دوسروں سے زیادہ خود ان کی اپنی تکلیف بنتا ہے۔ آیا تھا، تمہارے پاس بھی بیٹھا تھا، جیسا بھی ہے غلطی پر ہے لیکن غلط نہیں ہے، ہم سب کی جان ہے، سنبھل جائے گا، اپنا خیال رکھو۔ عریشہ نے امید افزائی کے سنگ روحا کو تسلی دی اور مسکرا کر ان کے گال سہلائے۔ اٹھ کر کمرے سے نکلی تو عنان کو دروازے کی اوٹ میں اذیت سے دو چار کھڑا دیکھتے آہستگی سے روحا کے کمرے کا دروازہ بند کیا۔ عنان نے نظریں پھیری اور پھر اس سے پہلے جاتا کہ عریشہ تائی جان کے پکانے پر رکا۔ ماؤں سے اگر کوئی خطا بھی ہو جائے تو تب بھی ان کو نہیں ستاتے، یہ جانتے بوجھتے کہ تم میں اس کی جان بستی ہے، یہ ستم مت کرو۔ عریشہ کی بات انسنی کی وہ جبر کے ساتھ ہاتھ کی مٹھی کستا بنا کچھ کہے وہاں سے چلا گیا، جبکہ عریشہ اداسی کچن کی طرف بڑھی۔ ایدا نے تایا جان کا کھانا بھی ٹرے میں لگا دیا۔ جاؤ اب تم بھی آرام کر لو، میں زیان کو کھانا کھلا کر خود سمیٹ دوں گی کچن، سونے سے پہلے ایمان کو دیکھ لینا ایک بار۔ عریشہ نے جاتے جاتے پیار سے ایدا کو تاکید کی اور کچن سے چلی گئی، جبکہ ایدا نے بھی اپنے لیے چائے بنانی شروع کی۔ عریشہ کمرے میں داخل ہوئی، جہاز سائز بیڈ کے دائیں طرف کروٹ کر کے آنکھیں بند کیے زیان لیٹے تھے۔ ٹرے میز پر رکھی وہ اداس تاثر ان کے پاس آئی اور بیٹھتے ہی اپنا ہاتھ بڑھا کر زیان کے کف لگے سیاہ بالوں میں پھیرا۔ ایسے کب تک اپنی خاموشی سے میری جان لیں گے زیان؟ سب ٹھیک ہو جائے گا، بی بریو۔ اللہ نے اگر ہمارے ایمان کو ساحر کا نصیب بنایا ہے تو یقیناً عنان کے لیے بھی بہترین جوڑ رکھا ہوگا، زوئے کی آزمائش سے وہ جلد نکل آئے گا۔ عریشہ کا نرم لہجہ اور ہاتھ کی انگلیوں کا ملائم لمس پاتے ہی وہ آنکھیں کھول کر سیدھے ہو کر لیٹے۔ میں خود کو بہت ڈاؤن فیل کر رہا ہوں عرشی، ایک طرف یار ہے، دوسری طرف بھائی کی اولاد، یعنی جان سے پیاری امانت، کیسے میرے ہاں تو یہ ناانصافی ہو گئی، کاش میں عنان کو ٹوٹا دل جوڑ پاتا۔ ذہن کے پچھتاوے پر عریشہ نے ذرا پرے سرک کر ہاتھ بڑھایا جسے تھامے وہ اٹھ بیٹھے۔ عریشہ نے ان کا وہی ہاتھ پکڑے
प्यास अपने होठों से लगाए, अल्लाह पर छोड़ दे। वो बेहतरीन तरीके से टूटे टूटे दिलों को जोड़ता है। आपने कुछ जानबूझकर तो नहीं किया, फिर ख़ुद को क्यों हल्कान कर रहे हैं? आपकी उदासी आलम हाउस को बोझल कर रही है। अरीशा का समझाना और यूँ हल्कान होना बाअसर रहा था। वो जबरन ही सही मुस्कुरा कर उनको देखने लगे। जो यूँ फ़िक्र करती आज भी ज़ियान के गम व दुख को टाल सकने की माहिर थी, मगर इस बार मामला औलाद का था। खुदा न खास्ता अगर मेरी बच्ची की खुशियों को अन्नान की आह लगी तो बर्दाश्त नहीं कर सकूँगा। अन्नान की खामोशी, उसका गम, गुस्सा दोनों मुझे डरा रहे हैं। दिलो जान को लाहौर ज़यान आलम की ज़बान पर खुद ब खुद चलाएं। कुछ बुरा नहीं होगा। अगर ज़रूरी हुआ तो हम ईमान की रुखसती कर देंगे। साहिर को कहेंगे वो कुछ अरसा ईमान को यहाँ से ले जाए। हो सकता है यूँ अन्नान भी अपने मसाइल सुलझा ले। कुछ सोच लेंगे। आप रिलैक्स रहे। अरीशा का ख्याल उम्दा था और मुनासिब भी। और वो कल बाबा के आने के बाद ये बात इनसे डिस्कस करने का भी सोच चुके थे। और जिहान से राय लेते तो वो पहले ही इसके लिए आमादा थे। हाँ, शायद ये बेहतरीन है। आई एम सॉरी तुम्हें परेशान किया। जियान ने अरीशा को देखते माजरत की, जिस पर वो मुस्कुरा दी। नहीं, मुझे नहीं आलम साहब, पूरे घर को किया। आप जानते हैं ना, आप में इस खड़ूस बंदी की जान बसती है। चले अब आए और खाना खाए, वरना मैं भी नहीं खाऊंगी। अरीशा का प्यार भरा लहजा कैसे ना उनको कायल करता। जान मांगती तो वो भी ज़ियान आलम हंसते हुए दे देते। लेकिन तुम खिलाओगी? वो ज़ियान आलम की बचकाना सी जिद पर पुरशौक हंसी। कुर्बान जाऊँ आपके लाड़ पर। हाँ हाँ, आ जाए, खुद खिलाऊंगी। हंसकर वो न सिर्फ खुद उठी बल्कि हाथ बढ़ाकर अपने प्यारे से मौसूफ को भी साथ लिए खाने की तरफ बढ़ी। वहीं ऐदा ने पहले हादी के कमरे में जाकर उसे देखा, प्यार से उसकी गाल चूमी, लिहाफ ठीक करवाया और कमरे में आई तो लीज़ा भी सो चुकी थी, जबकि मिस ईमान भी करवट पर लेटे अकेले अकेले मुस्कुरा रही थी। ऐदा के होठों पर ईमान की बेखुदी के सबब मुस्कुराहट रक्स की। मुस्कुराना बंद करो और सो जाओ। अपिया के जताने पर फौरी गर्दन घुमाई पलटी। ऐदा की चाय का मग साइड मेज़ पर रखे, खुद भी अपना बैट पकड़े, रीडिंग के लिए बुक पकड़े बैठ चुकी थी। अपिया वो बहुत प्यारे हैं। ईमान के निचले लब को दांत में दबाकर कहे लजाए शरीफ जुमले पर ऐदा ने वैसी ही शरारत से ईमान को देखा। ये लड़की तो साहिर के ज़रा करीब करने पर ही पागल हो गई थी। बाकी खुशी ज़ोए अल्लाह का कलेजा साड़ कर भी मिली कि बाकी खुशी ज़ोई का कलेजा साड़ कर भी मिली। खुमार सा हावी था। मैं उनके कसीदे नहीं सुनना चाहती लड़की, वो भी इस वक्त। ऐदा ने दामन छुड़वाया, वरना ये लड़की सारी रात इसे शाहीनामा सुनाती। अब ये एक बात पूछूं, बस फिर सो जाऊंगी। ईमान को न जाने क्या बात बेचैन कर रही थी। ये सोचकर ऐदा ने लम्हा भर भुक बद की। ओके पूछो। ऐदा ने भरपूर तवज्जो ईमान पर दी। अगर मेरा दिल कभी चाहे कि उनको गाल पर किस करने को तो। ईमान की बेबाकियाँ ऐदा बेचारे ख्वामख्वाह ही रंग उड़ा देती। अल्लाह अल्लाह ईमान, इतनी फास्ट क्यों जा रही हो? मेरे 2 साल में हिम्मत ना हुई ये सोचने की। बात खुदा ऐसा कुछ नहीं करोगी वरना थप्पड़ लगाऊंगी। ऐदा का चेहरा जैसे ही सुर्खी छलका गया। उल्टा ईमान उसकी जान से रखने पर आफत ख़ैज़ी से हंसी। हाँ पिया आपका क्या होगा? मेरे मासूम भैया तो किसको तरसते रहेंगे। बाकी मैं कभी इतनी फास्ट ना होती अगर मुझे इनकी तरफ से भी मेरे जैसा अपनापन न मिलता। मीन्स कभी उनके सामने अगर मुझसे कंट्रोल ना हुआ और मैं जैसे प्यार से आपको गाल पर किस कर देती हूँ उनको कर दी तो ऑकवर्ड तो नहीं होगा ना? ईमान के सवाल पर ऐदा की रही सही नींद भी उड़ा गए। उफ ईमान, ऐसा किया ना तो उसके बाद जो वो करेंगे ना, फिर रोती मेरे पास ना आना। अपनी ये 2 रुपयों की बहादुरी संभालो वरना छुपती फिरोगी इनसे। चलो सो जाओ और ख़बरदार जो अब तुमने मज़ीद इस बारे में सोचा, अभी अपनी फोकस स्टडी पे रखो। ऐदा अपिया की घबराहट पर ईमान हंसकर वापस खुमार सा सुनहरी आंखों में बसाई लेटी। अपना जवाब तो मिल गया था, साथ अपिया के दिल के डर भी खुलकर सामने आ गए और ये मज़ेदार कैफियत इसे नींद बहुत अच्छी देने वाली थी। इससे पहले ईमान सोने के लिए आंख बंद करती मैसेज टोन पर नींद को परे झटक कर फौरी फ़ोन झपट कर देखा। ऐदा ने घूर कर फ़ोन वापस चिमटी ईमान को आगे जो वो मिस्कीन सा मुस्काती। 1 मैसेज नोटिफिकेशन था। फौरी बेताबी से खोला। कल मेरे साथ डिनर पे चलोगी? साहिर के मैसेज पर वो खिलखिला उठी, गोया इस बंदे के साथ कहीं जाना अय्याशी, सुरूर और खुशी का मरकज़ हो। ऑफ कोर्स, क्यों नहीं, ज़रूर।
फौरी जवाब टाइप किया। साहिर जो खुद भी न सो पा रहा था, जवाब आने पर फौरी सीने पर रखा फ़ोन पलट कर स्क्रीन देखी। खूब सच होठों पर ईमान का बेइख्तियार और बेहद प्यारा इकरार। मुस्कुराहट घसीट लाया लेकिन मुख्तसर। मैं पिक कर लूँगा तुम्हें, जियान अंकल से परमिशन भी ले लूँगा। अब सो जाओ, काफ़ी रात हो गई है। साहिर ने मैसेज भेजकर खुद भी फ़ोन को एक तरफ रखकर सोने की कोशिश शुरू की और यही ईमान ने भी किया। असर जल्द दोनों की तरफ नींद की देवी मेहरबान हो गई। तुम्हें यूं ही तो नहीं छोड़ सकता साहिर जिब्रान। जोई को मज़े से अपने बेड पर फैल कर सोता देख अन्नान को वैसे ही इंतहाई गज़ब चढ़ रहा था। बस न चला तेल छिड़क कर इस औरत को आग लगा दे। ऊपर से साहिर के साथ वाले घर में मौजूदगी जिस्म जान में आग दहका रही थी। बदला इसकी जान ना सही से नुकसान देने पर उकसा रहा था। बस कुछ न सोचते सियाहोड़ी शर्ट पर चढ़ाए, पहनी हाथों में ग्लॉस चढ़ाए, तेज धारी चाकू अपने पतलून में घुसाई व आंखों में नफरत की चिंगारियां भरे कमरे से निकला। रात के लगभग 2 का वक्त था। सब सो चुके थे लेकिन अन्नान का अंदर का जानवर अंगड़ाई लेकर ज़रूर बेदार था। तुम्हें सबक सिखाए बिना सुकून नहीं मिलेगा। अन्नान ने घर से बाहर आते चौकीदार बाबा को गेट के पास ही कुर्सी पे बैठे बैठे सोए देखते जहर खुद कलामी की और पलट कर दरवाजे के बजाय दीवार फलंग तक घर से मुल्हका सड़क पर कूदा। इसी तरह साथ वाली घर का गेट चढ़कर उबूर किया। बहुत आहिस्तगी से घर की दीवार पे चलता हुआ अकब की तरफ छलांग मारे उतरा। जिहान खान के घर का चौकीदार चौकस बैठा था। अन्ना ने बहुत महारत से बिना आवाज़ के घर में एंट्री दी। चौकीदार को शक सा हुआ क्योंकि बूटों की दमक सुनाई पड़ी थी। तभी वो घर की पिछली तरफ भी आया। अन्नान पर वक्त दीवार की ओट में छुप गया, जिसके सबब चौकीदार मुतमईन होकर वापस गेट और पोर्च एरिया की तरफ चला गया। अन्नान ने पूरी महारत से इसी चाकू के साथ अटैच लोहे की चाबी नुमा चीज से एंट्रेंस दरवाज़ा खोला और घर के अंदर दबे पैर घुसा। वहीं अशबा पानी पीने अपने कमरे से निकलकर किचन की तरफ बढ़ी थी। नींद के सबब आधी बंद आधी खुली आंखें मसलती हुई इसी तरफ से अन्नान ने घर में दाखिल होते साहिर के कमरे का रुख किया। अन्नान उससे पहले साहिर की कमरे की तरफ बढ़ने को अंधाधुंध पतलून में चाकू दबा के चाकू निकाल के इसी हाथ में जकड़े सीढ़ियों का रुख करता सामने से यकदम आती अशबा से बुरी तरह टकराया। तवाज़ुन बरकरार न रखते ना सिर्फ वो टकराते गिरी बल्कि अन्नान के बाजू दबोच के गिरने के सबब इसे भी खुद के साथ ही फर्शबोस कर गई। अन्नान के हाथ में पकड़ा चाकू उस वक्त हाथ से छूट कर सीधा अशबा के शहरक के बहुत पास कट छोड़ता फर्श पर पटका। सिस्कारी की सावत शशबा ने दर्द की टी से बर्दाश्त करते अपनी गर्दन पर हथेली जमाई। अशबा की चीख उभरने से पहले ही अन्ना ने फर्श पर से उठते इस पर हावी होकर झुकते अपना हाथ इसके मुंह पर दबाया और खौफ दर्द और दहशत के सबब अपने सामने अन्नान को देखकर वैसे ही सुन पड़ गई। चिल्लाना मत, कुछ नहीं हुआ, रिलैक्स। अशबा को अपनी गर्दन पर होती तकलीफ और नमी के एहसास के सबब रोना आया, मगर अन्नान ने उठकर इसे सहारा दिया और जब वो ना चीखने पर राजी हुई तो इसके मुंह पर से हाथ मजबूत हथेली हटाया। साथ ही बने किचन की तरफ बढ़ा। रोशनी में आते ही जब अन्नान की नज़र अशबा की लहू लहान गर्दन पर गई तो तकलीफ़ महसूस करता वो उसके करीब बढ़ा, मगर अशबा के उसके करीब आने पर दर्द के सबब रोते हुए किचन की कैबिनेट से लगी। आप किसे मारने आए थे? आप मेरे भैया को? बदतमीज़ इंसान, बेरहम। अशबा ने उसको देखते ही मध्यम आवाज़ में चिल्लाते उसका गिरेबान पकड़ा, मगर वो तो इसकी सुर्ख होती गर्दन के लिए तशवीशनाक था। न देख पाया कि उसके गिरेबान तक पहुंच गई है। फौरी अपना ग्लोव्स उतार कर जैकेट की जेब में धंसाए। नहीं, बस डराने आया था। अशबा, डोंट मूव, मुझे ज़ख्म देखने दो प्लीज़। इस बारे में मैं तुम्हें भरपूर सफाई दूंगा। वेट, फर्स्ट एड बॉक्स कहाँ है? फर्स्ट एड बॉक्स है क्या? अन्नान को परेशान देखती वो भी अपनी गर्दन को छूती सिसक उठी। हाथ से सिसकिया कर लाहटे जब्त करते शेल्फ की तरफ इशारा किया, जिस पर अन्ना ने लपक कर फर्स्ट एड बॉक्स निकाल कर करीब ही रखा और कॉटन का पीस निकाले। आहिस्तगी से इसके नाइट सूट की शर्ट का गिरेबान पीछे को सरका कर नरमी से गर्दन की कट पर कॉटन रखा। इस बीच इसकी आंखें अशबा की आंखों से मिली। रोती हुई वो न जाने क्यों इसे भली न लगी। आप ऐसे मत छुए, मैं खुद कर लूँगी। इसकी गर्दन से कंधे की तरफ फैलते खून के सबब अन्नान को इसकी शर्ट को मजीद कंधे से सरकानी पड़ी, जिस पर वो इसके हाथ के पोरों को अपने कंधे के जिल्द से मस होने पर घबराई। अन्नान इसकी बेआरामी महसूस करते फ़ौरन बढ़ाने कंधे को शर्ट वापस गर्दन की और लेंचे को कवर किया, मगर कॉटन से इस ज़रा से कट के आगे पीछे खून फैला साफ किया। अगर ज़रा सा कट आगे लग जाता तो मर जाती तुम। आई एम सॉरी, मुझे बहुत बुरा लग रहा है, प्लीज़ रोना बंद करो।
یہ صرف ایک حادثہ تھا۔ عدنان کی پشیمانی اور ندامت بھرے لہجے پر تو وہ درد تو بھول گئی، پر مرنے کی بات پر ضرور روح کانپی۔ مر جاتی تو کون سا آپ کو فرق پڑتا؟ ویسے تو مجھے نہیں مرنا ابھی، میں نے تو ابھی کچھ بھی نہیں دیکھا۔ اشبا کے صدمے سے پیلے پڑتے رنگ کو دیکھتا وہ نہ چاہتے ہوئے بھی پھیکا سا آدھا چہرے کے سنگ مسکرایا۔ گردن پر پھیلا خون اسپرٹ سے صاف کی، آہستگی سے کٹ پر بینڈیج لگایا، لیکن اس کے بیچ اس نازک سی جان کا بہت خون ضائع ہو گیا تھا۔ عدنان کی آنکھوں میں تیرتی بے بسی اشبا نے شدت سے محسوس کی، اور اس کے شکوے پر وہ تپا۔ تم سے میری کوئی دشمنی نہیں تو کیسے فرق نہ پڑتا؟ فضول باتیں مت کرو، وہ اس بارے میں اگر تم سب کو بتانا چاہتی ہو تو بتا سکتی ہو، میں انجام کے لیے تیار ہوں۔ بائی دا وے، تم ایسا ہی کٹ میری گردن پہ لگا کر ابھی بدلہ بھی لے سکتی ہو۔ عدنان نے فرسٹ ایڈ باکس بند کرتے پرے کو سرکایا اور اپنی جینس میں دیا چاقو نکال کر اشبا کی طرف بڑھایا، جس پر سہمی نظر کبھی اس کے ہاتھ پر اور کبھی اس کے چہرے پہ ڈال رہی تھی۔ اور اگر آپ مر گئے؟ اشبا نے ہراساں ہوتے منمناہٹ کے سنگ عدنان کی ذرا سوجھی آنکھوں پہ جھانکتے پوچھا، تو تم میری محسن کہلا لوگی؟ لو، عدنان کی دماغی حالت اس لمحے اشبا کو ہلی لگی، جس میں سنسنی سے دوڑی۔ اس کے بڑے ہاتھ کو پرے کرتی نفی میں سر ہلا گئی۔ میں آپ کو تکلیف نہیں دے سکتی عدنان، میں کسی کو نہیں بتاؤں گی کہ مجھے کیا ہوا۔ آپ چلے جائیں اس سے پہلے کوئی جاگے۔ اشبا کا دل اچانک ہی بھرا، کیونکہ زوئی کا سوچ کر اسے تکلیف ہوئی، جس پر وہ اس کے پاس سے جانے لگی، مگر عدنان کے پکارنے پر رکی۔ اپنے احسان میں باندھ کر مارنے کا ارادہ ہے کیا اشبا بی بی؟ وہ اس کی طنزیہ ٹون پر گردن گھمائے پلٹی تو درد کی ٹیز پر ہاتھ پر گردن جمایا۔ عدنان نے آگے بڑھ کر اسے تھامنا چاہا، پر ایسا کوئی حق نہیں رکھتا تھا۔ یہ سوچ کر اپنے قدم اشبا سے دور ہی ساکن کر گیا۔ نہیں تو شاید آپ کو میری یہی بات پسند آ جائے، اس لیے کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے۔ اب جائے پلیز۔ وہ اس کے دیے زخم کو کیسے بھول سکتی ہے؟ عدنان کا دماغ چکرا ہے۔ اگر وہ چاہتی تو اسے رسوا کر دیتی، یہاں قتل و غارت ہو جاتا، لیکن وہ عدنان کی رسوائی ہی تو نہیں چاہتی تھی۔ میں ایک دن اس کا بدلہ ضرور چکاؤں گا اشبا، انتظار کرنا اس دن کا۔ جانے عدنان کے اس جملے میں کیا تھا، وہ کہہ کر چلا گیا، لیکن اشبا کے جسم میں ایک قدم اٹھانے تک کی سکت باقی نہ رہی۔ بس ایک آنسو ٹوٹ کر اشبا کی گال کو تر کر گیا۔ عدنان کی قسمت اچھی تھی، وہ جیسے آیا ویسے ہی نکل گیا، لیکن اپنے دل کو اس ملاقات سے وہ ویسا زخم لگوا آیا جو اشبا کی گردن پہ لگا تھا۔ ایک نئی صبح عالم جہاں پر اتری تھی۔ ساحر کی آج بھی تربت کی فلائٹ تھی۔ وہ فجر کے وقت ہی نکل چکا تھا، جبکہ اشبا نے رات کو اپنی خون سے تر شرٹ بھی خود دھوئی تاکہ کسی کو پتہ نہ چلے کہ اس کا کتنا خون بہا، اور صبح کالج کے لیے جینس پر ہائی بٹن آپ پہنے تاکہ گردن بھی چھپ جائے، بال بھی اسٹریٹ کر کے کھولے۔ لیکن اس کے زخم کے سبب اس کا ہلکا فیور ہو گیا تھا، پھر بھی اشبا نے کسی پر ظاہر نہ ہونے دیا۔ ساری رات عدنان بھی ایک لمحہ نہ سو سکا، یہی سوچتا رہا اگر اشبا کو کچھ ہو جاتا تو کیا ہوتا۔ اپنی رات کی حرکت کو جتنا ملامت کرتا کم تھا۔ کالج میں اشبا نے اور ایمان نے ساری کلاسز لی، اور ایمان کو تو وہ تھوڑی ڈاؤن لگی۔ اشبو میرا شونا کاکا ٹھیک تو ہے؟ آج تو سارا دن بس میری پٹر پٹر ہی سنتی رہی۔ کیا ابھی تک عدنان اور زوئی کے لیے پریشان ہے؟ چھٹی کے بعد وہ دونوں ویٹنگ ایریا میں گاڑی کی منتظر تھی۔ سارا دن اشبا کی مرجھائی شکل دیکھنے کے بعد آخر ایمان نے شکوہ ہی کر دیا، نہیں بس ایسے ہی، شاید تھوڑا فیور ہے، اس لیے کل بول لوں گی، آج من نہیں، اداس نہیں ہوں، فکر مند نہ ہو۔ اشبا نے اس کے کندھے پر سر ٹکایا۔ ایمان اس کے لیے پریشان ہو رہی تھی تو کہتی ہوں تو مان لیتی ہوں، ویسے رات میں اور ساحر ڈنر پہ جا رہے ہیں، تو بھی چل ہمارے ساتھ۔ ایمان نے اس کا موڈ بحال کرنے کو آفر کی، جس پر اشبا نے منہ بسور کر ایمان کو دیکھا۔ اللہ اللہ کر کے میرے سڑو بھیا کی عقل مت کام کی ہے، تجھے اسپیشل فیل کروائے، اور تو چل مجھ ہڈے کو ساتھ سواشے معاف کر مجھے، میں کیا تم دو کی کسیاں مگیا دیکھ کر سڑوں گی؟ اشبا کے سڑے جلے بھنے جواب پر ایمان کی بے ساختہ ہنسی پوری ویٹنگ ایریا میں گونجی۔ خود اشبا کے دانت نکلے، ہاں خدا گواہ، کسیا ہگیا ٹائپ کے تو تیرے بھیا ہرگز نہیں، وہ بھی تیرے سامنے ناممکن۔ ہوش کے ناخن لے لڑکی، وہ تو دیکھتے ہی بہت ظالم ہے، میں تو اس لیے کہہ رہی تھی تاکہ تیرا موڈ بھی فریش ہوگا۔ ایمان کی آفر اب بھی قائم تھی، مگر اشبا نے ہرگز بیچ میں ہڈی بننے پر آمادہ نہ تھی۔ نہ یار، میں ٹھیک ہوں۔ اشبا نے پھر سے سر اس کے کندھے پر ٹکایا۔ چل ٹھیک ہے، پھر شام آ جانا، گھر نانو آ رہے ہیں، ان کی کمپنی میں تو بندہ اپنی ساری پسوڑیاں بھول جاتا ہے، اور ہو سکتا ہے عدنان کا دیدار کر کے تیرے اڑے فیوز بحال ہو جائیں۔
चल गाड़ी आ गई, आज मैं तो तेरे साथ ही जाऊंगी। ईमान ने हंस कर इसे पकड़ कर उठाया, जबकि अशबा क्या बताती कि फ्यूज़ उड़ाने में मौसूफ का हाथ है। दोनों साथ घर गई तो साथ में पिज़्ज़ा भी लिया और मज़े से ठूसा। अशबा को भाई कहे घर के अंदर इंटर हुई तो पोर्च के सिमत आते अन्नान को देख के छिटकी। इससे पहले कि वो उसको एटीट्यूड दिखाकर कतराती पास से गुजरती, वो ढीठ बना राह में आया। क्या है लंगूर? इसके राह में आने पर ईमान तब कर गुर्राई। वो तुम्हारी दोस्त अशबा कैसी है? अन्नान के सवाल पर ईमान ने दोनों बाजू सीने पर लपेटे कशमकी लताड़ती नज़रों में अन्नान इब्राहिम को लिया। क्या गिरविर गए हो रात बेड से? दिमागी हलल, ये गहरी चोट की शिकायत हुई है, या सूरज मगरिब से निकल आया, या फिर सस्ता नशा करके कुछ ज़्यादा चढ़ा बैठे हो नाक नतनों में। मतलब तुम और अशबा की खैरियत पूछ रहे हो? क्या जोए पर लानत डाल कर इसे चलता तो नहीं कर दिया, जो मेरे अशबू के लिए सोचने पर आमादा हो गए हो? ईमान के होते किसी थानेदार या तफ्तीशी की ज़रूरत न थी। सख्त बदमज़ा हुआ। अपने सवाल करने पर ख़ुद को कोसा। वो भी तो बिना वारंट के बमबार गन की तरह शुरू हो चुकी थी। क्या हो गया तुम्हारा, या कुछ बाकी है? क्या हो गया तुम्हारा, या कुछ बाकी है? अन्ना ने तब कर ईमान को घूरा। इसने सर दर्द करवा दिया था। हाँ हो गया, अब तुम्हारा क्या सीन है वो फरमाओ। नहायत अदब से तमीज़ का आखिरी दामन था में ईमान ने दिल जला बने इस्तफसार किया। एक सीधा सवाल किया था, मगर हराम है जो इंसानों की तरह जवाब तो जा रहा हो। अफ़ा अन्नान ने खुद को दो हुर्फ भेजे। गुर्रा का कदम मोड़े, जिस पर ईमान की आवाज़ पर इसका हरकत करता दिल थमा। तुम्हारे हाथों से रेज़ा रेज़ा छूट रही है वो। आज उदास थी, बहुत फीवर भी था उसे। बोली भी बहुत कम। बता रही हूँ अन्नान, अगर तुम्हारी वजह से मेरी हंसती बसती अशबू को चुप लगी तो मैं वैसे भी चुप तुम्हें और तुम्हारी अगली नस्ल को भी लगा दूंगी। मुझसे किसी रहम की तवक्का न रखना। मेरे मम्मा पापा ने मुझे सिरे से जैसा पैदा किया है। ईमान की अव्वल बातें भले अन्नान की हंसी मफलूज कर गई थी, पर वो इस लड़की की मिसाल पर अश कर बैठा। हाँ तभी दिल में सीधी गड़ी हो। ये देख कर मेरे हाथ गलती हो गई जो तुमसे पूछ लिया। मेरी 7 नस्लों की तौबा जो दोबारा तुमसे कुछ सवाल करूं। बोंग पनी की सरदार। अन्नान ने क़िफ़त से बड़बड़ाते यूं ही से कदम भगाए और ईमान की हंसती हुई वही पेट पकड़े दोहरी हो गई। हाँ अभी तुम्हें मैं बीवी चाहिए थी। हाँ बीवी बनती तो तुम्हारे नाक कान धुएं से और दिल से फाफे उठते। मेरे पर्सनल लंगूर, किसी नेकी के सबब बच गए हो तुम। तकवीर ईमान के हाथों। जा जी ले अपनी ज़िंदगी बसंती। इसे भागता देखे ईमान भी हलक के बल चिल्लाई, जिस पर अन्नान के कानों में उंगलियां ठूसे और अंदर चला गया। ईमान भी हंसकर एक नज़र साहिर के कमरे की खुली खिड़की पर डाली। मसरूर व शरीर सा मुस्कुराती अंदर बढ़ गई। थाईलैंड के खूबसूरत शहर बैंकॉक में आइस आलम के पहुँचते ही इसने पहली मुलाकात परवेज़ खटक से करनी थी। यहाँ का वक्त पाकिस्तान से 2 घंटे का आगे था। आइस की बैंकॉक की क्लाइंट से 1 घंटे तक मीटिंग थी। फिर वो किसी डांसिंग क्लब आया ताकि परवेज़ से मतलूबा मालूमात ले सके। दोनों ने एक रश से अलग थलग लगी मेज़ चुनी। हर तरफ जवान लड़कियाँ किसी फेस्टिवल की रिहर्सल के लिए नाच गाने में मसरूफ़ थे। इंतहाई शोर के बावजूद वो दो नफोस एक दूसरे के सिर्फ मुतवज्जे थे। दिन के वक्त भी क्लब कचाकच भरा था। लाला, ये शोरूम है गोंगल, यहाँ का ओनर फरजाम साया। इसके अलावा 2 कसिनों का भी मालिक है। आजकल ये एक ग्रीनलैंड प्रोजेक्ट में बिजी है। सियासी तौर पर सफ़र का आगाज़ करना चाहता है। सो ये पब्लिसिटी स्टंट है, दरख्त उगाओ मुहिम। परवेज़ खटक ने अपने टैब पर कुछ नक्शे आइस को दिखाए, तफसील से आगाह किया, जिस पर दोनों मध्यम सा शर्तबार मुस्कुराए। तो फिर एक मुहिम हम भी शुरू करते हैं। खटक, नासूर मिटाओ मुहिम। आइस के मस्त जवाब पर दोनों ही शर अंगेज़ी से हंस पड़े। लाला, मेरी माँ ने मुझे ये काम मुझ पर छोड़ दे। आप अपनी कारोबारी मामलात देखें। इतना बड़ा शिकार नहीं ये फरजाम साया के जकड़ा न जाए। परवेज़ ने शिकारी खसलत के पेश नज़र बरादराना मशवरा दिया। लेकिन वो वीडियो खुद हासिल करना चाहता हूँ। न जाने कितने कॉपीज़ बना रखी होगी उस वक्त ने। उसे किसी ऐसे आदमी को पकड़ो जो पहले उसके सोशल अकाउंट्स और ऑनलाइन डीलिंग हैंडल करता हो। बाकी काम मेरा है। आइस आलम के हुक्म पर परवेज़ खटक ने तामील करने जैसा तासुर देते सर हिलाया, जिस पर आइस ने परवेज़ का कंधा थपकाया और बचबचाता नौजवान के सर पर लौंडों के हुजूम से निकल गया। लेकिन
دو نفرت وکینہ توزی سے اٹی آنکھیں ضرور قلب سے نکلتے آئس عالم کے بعد کرسی پر بیٹھے پرویز کھٹک پر مرکوز ہوئی اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ آدمی بھی کسی کو کال ملا تھا کلب سے باہر اجلت و بے کلی کے سنگ نکل گیا۔ تو یہ تھی ویورز اینڈ ریڈرز ہماری آج کی چوتھی قسط۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ناول پسند آئے گا۔ چلیے جی انشاءاللہ اگلے قسط میں پھر سے ملاقات ہوتی ہے، جب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اینڈ کمنٹ بھی کر دیا کریں۔ چلیے جی انشاءاللہ اگلے قسط میں پھر سے ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔